खैरियत एहसन भाई, आप इस वक्त सोए नहीं? इसने ड्राइंग रूम में जाते कहा था जब टीवी पर नज़र पड़ी थी। खुद एहसन की आंखों में भी गुस्सा उतरा हुआ था। ये क्या? ये तो मुफादा और अरबत। अशल के मुंह से लफ्ज़ निकले थे। सामने स्क्रीन पर इनकी इतनी करीबी तस्वीरें और वीडियोस देखकर वो गिंग रह गया था। यही सब कुछ मैं तुमसे पूछना चाह रहा हूँ। अशल, अब ये कौन सी नई प्लानिंग है तुम दोनों की? मुझे लगा था कि अरबत मेरे साथ है, मगर निकले ना तुम दोनों एक ही थाली के चट्टे बट्टे। एहसन ने इतनी ज़ोर से रिमोट फेंका था अशल के सामने कि वो खुद भी हैरान हुआ था। आप जानते हैं एहसन भाई, हमने कभी किसी औरत की इज्जत दांव पर नहीं लगाई। ये सब करना होता तो मैं बहुत पहले कर चुका होता। कौन रोक सकता था मुझे? इसे भी गुस्सा आया था भाई की बदगुमानी पर। हाँ, ये तो मैंने वाकई ही नहीं सोचा था कि तुम्हें कौन रोक सकता था, बल्कि तुम दोनों को कौन रोक सकता था, क्योंकि तुम वही करते हो जो तुम्हारा दिल चाहता है। एहसन ने भी चिल्लाते हुए कहा था जब ही सामने से अरबत और मुफादा अंदर दाखिल हुए थे। अस्सलाम वालेकुम एहसन भाई। अशल, अरबत ने आते ही सलाम किया था, जबकि मुफादा की नज़र टीवी स्क्रीन की हेडलाइंस पर जम गई थी। चटाख! इससे पहले कि वो मज़ीद कुछ पढ़ती, इसके कानों में एक ज़ोरदार थप्पड़ की गूंज हुई थी। एहसन भाई, अरबत ने गाल पर हाथ रखे बेयकीनी से एहसन को देखा था। एहसन भाई, इसके मुंह से दो लफ्ज़ निकले थे। जब भी आंखों में आंसू लिए मुफादा पलटी थी और अपनी पूरी जान से इसके दूसरे गाल पर थप्पड़ मारा था। अब की बार अरबत की आंखें शिद्दत से लाल हुई थी। इसीलिए तुम ये सब कर रहे थे ना वहाँ मेरे साथ, मेरी इज्जत को पूरी दुनिया के सामने लाने के लिए, मुझे बदनाम करने के लिए? रोते हुए इसने भर्राई आवाज़ में कहा था और टीवी स्क्रीन की तरफ इशारा किया था। ओ नो! अशल ने अरबत की हालत देखकर कहते अफसोस किया था। अरबत खुद भी टीवी स्क्रीन पर चलती हेडलाइंस देखकर सुन हो गया था। क्यों किया तुमने मेरे साथ ऐसा? क्या बिगाड़ा है मैंने तुम्हारा? क्यों मेरा पीछा नहीं छोड़ते? दीमक की तरह लग गए हो मुझे। मुफादा ने इसका गिरेबान पकड़कर इसका गिरेबान झिझोड़ते हुए कहा था, जबकि अरबत के होश व हवास जैसे सलब हो चुके थे। इसे यकीन ही नहीं हो रहा था कि इसके साथ आखिर हो क्या है। अल्लाह अल्लाह, क्या हो गया है ये सब? अभी बस न्यूज़ चैनल पर यह खबर सुनी तो मैं भागता हुआ आया एहसन भाई। अरबत, ये तुमने क्या कर दिया? तुमसे उम्मीद नहीं थी। आलम ने अंदर आते ही परेशान लहजे में कहा था, जबकि इसकी हरी आंखें किसी शैतान की तरह मुस्कुराती इसका साथ देने से खासर थी। आलम के आते ही मुफादा का सर शर्म से मजीद झुका था। इसका दिल क्या था कि खुद को गायब कर दे वहाँ से। तो फिर अरबत, तुम पर मैंने यकीन करके तुम पर मुफादा की जिम्मेदारी डाली थी और तुमने ये क्या कर दिया? एहसन ने अफसोस से ये साथ सर हिलाते कहा था। मैंने कुछ? चटाख! एक और थप्पड़ मुफादा ने अरबत के गाल पर मारा था, जब भी अशद ने गुस्से से आगे होते मुफादा का हाथ पकड़ा था। इनफ! इसकी बात तो सुन ले, इसे बोलने का मौका तो दे। आप सब! वो लहू झलकाती आंखों से कराया था। गवारा ही कब था इसे कि कोई अरबत की हवा को भी छूता। इनफ! ये आप कहेंगे? हाँ, सीरियसली, जिसने कभी गालिया को कुछ कहने का मौका ही नहीं दिया। सामने टीवी चैनल पर मेरी इज्जत तमाशा बनी हुई है और आप सफाइयाँ मांग रहे हैं। वो गुर्राई थी अशल के मुंह पर, जबकि अरबत अब बुद्ध बना इसको सुन रहा था। रिलैक्स मुफादा, अरबत ऐसा नहीं हो सकता। देखो, वो बहुत शरीफ है, बहुत पाकीज़ा। क्यों अरबत? आलम ने अरबत के सामने जाते इसका कंधा तपतपाते कहा था। अरबत ने शोलाबार निगाहों से इसकी तरफ देखा था और इसका हाथ अपने कंधे से झटका था। रस्सी जल गई मगर बल नहीं निकला। इसके कान के पास झुकते आलम ने सरगोशी की थी और फिर अपना सर खुजाया था। हाँ, और इनकी पाकबाजी और शराफत के क़स्से टीवी पर नशर हो रहे हैं। एहसन भाई ये जानबूझकर दीवार फलांग कर मेरे घर आए और मेरे घर में नहीं बल्कि मेरे कमरे में मेरे बेड पर थे। फिर मेरे करीब आए, मुझे हिरास किया और मुझे कहा कि मेरे साथ सिर्फ एक रात। शट अप, जस्ट शट अप! हाँ, किया मैंने ये सब। हाँ, आया तुम्हारे करीब। सब कुछ मैंने
کیا ہے، جو کرنا ہے کر لو۔ اربت اتنی زور سے دہاڑا تھا کہ سب اپنی جگہ پر ہل گئے۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ اس سے زیادہ خود کی عزت کو سب کے سامنے اچھالے۔ وہ تو ابھی تک شاکڈ تھا کہ کیسے اس کی اور مفاتح کی ویڈیوز چینلز تک پہنچی ہے، اور کیسے وہ اس پوری دنیا کے سامنے اس کی عزت بدنام کر گیا ہے۔ بات بند کمرے میں اس کے اور مفاتح کے درمیان تھی، وہی مفاتح جسے وہ صرف زمانے کی سختیوں سے ڈرانے آیا تھا، یہ دیکھنے آیا تھا کہ اگر کوئی اس کو نوچنے کے لیے آگے بڑھتا ہے تو وہ اپنا بچاؤ کیسے کرتی ہے۔ یہ دیکھنے کے لیے اور سمجھانے کے لیے کہ بعض اوقات جو ساتھ دیتے ہیں ان میں سے بھی کچھ لوگ بھیڑیے ہوتے ہیں جو مدد کر کے نوچتے ہیں، اسی لیے آنکھیں اور کان اور دماغ کھول کر رکھنا چاہیے، نہ کہ اتنا اندھا اعتبار کرو کہ سب کچھ لٹا دو اپنا۔ اشل کے گھر سے نکلتے ہی وہ سوچ چکا تھا کہ اسے مفاتح کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ وہ جانتا تھا کہ وہ غصہ اور ضد کرے گی، اس کی بات نہیں مانے گی، اسی لیے اسے اس کو اپنے عمل سے بہت کچھ سمجھانا تھا، ڈرانا تھا، تاکہ وہ اگلی بار نہ تو اکیلی کسی جگہ رہے اور نہ ہی ایسے کسی اپنے کے چنگل میں پھنسے، اور اگر پھنسے بھی تو اسے یہ آئیڈیا ہو کہ اس کے ساتھ پہلے جو ہو چکا ہے اس سچویشن میں اب وہ ایسا نہیں ہونے دے گی۔ اس کے قریب آ کر، اسے اپنے قریب آنے کا کہہ کر، اس سے ایک رات کا وقت مانگ کر، وہ بس اس کے جذبات، اس کی برداشت اور صبر چیک کرنا چاہتا تھا کہ وہ کتنے اعصاب کی مالک ہے۔ کیا وہ اتنی کمزور ہے کہ جذبات کے ساتھ بہہ جائے؟ کیا وہ اتنی کمزور ہے کہ وہ آخری دم تک نہ لڑے؟ مگر اس نے ثابت کر دیا تھا اربت کو دھتکار کر، اس سے آخری وقت تک لڑ کے، کہ وہ نہ صرف اپنی عزت کی حفاظت کرنا جانتی ہے بلکہ وہ انتہائی مضبوط اعصاب کی مالک ہے۔ مگر وہ تو اسے ہی غلط سمجھ بیٹھی، اس پر ہی الزام لگا رہی تھی، جبکہ آج اربت نے اس کے منہ سے جب محبت کا لفظ سنا تھا تو اس کی آنکھوں میں خود کے لیے جو جذبہ دیکھا تھا اسے وہ جھٹلا نہیں سکا تھا۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ اگر وہ اس کے لیے بے چین رہتا ہے تو سامنے کھڑی لڑکی بھی خود کو اس کے احساسات میں پرور ہی ہے، اور یہ بات اس کے لیے خوش آئند تھی۔ اس کے گھر سے نکلتے اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ اسے اپنے نام دے گا، اسے کسی عالم کے لیے یوں سرے عام نہیں چھوڑے گا۔ وہ اس سارے میس کی وجہ سے اس سے ناراض ہوئی ہے، وہ یہ بھی جانتا تھا، مگر وہ اسے منا لے گا یہ اسے یقین تھا، مگر اب وہ اسے ہی برا کہہ رہی تھی۔ وہ اس کی بہتری کے لیے اس کے آگے خود برا بنا تھا، مگر وہ اتنا برا بن جائے گا یہ کبھی اس نے سوچا بھی نہیں تھا۔ مجھے بس ایک بات بتاؤ، کیا ملا تمہیں یہ سب کر کے؟ مفاتح اس کے اقرار کے بعد روتے ہوئے اس کے سامنے کھڑی پوچھ رہی تھی۔ سب کچھ تو داو پر لگ گیا تھا، باقی کیا بچا تھا؟ سکون، اربت نے ڈبڈباتی آنکھوں سے مفاتح کی طرف دیکھتے کہا تھا۔ اس کے لفظ سن کر مفاتح کا رنگ لٹے کی مانند سفید پڑا تھا، جبکہ اس کا لفظ سن کر اشل اور احسن نے اربت کو چونک کر دیکھا تھا، جبکہ عالم کا دل کر رہا تھا رقص کرے، کیونکہ وہ جانتا تھا وہ اربت کو بری طرح سے پھنسا چکا ہے۔ چٹاخ! او تیری! چھی! ایک اور تھپڑ اربت کے گال کی زینت بنا تھا۔ ہری آنکھوں نے افسوس کرتے کہا تھا اور اربت کی حالت پر مسکرایا تھا۔ بے غیرت! تجھ سے مجھے یہ امید نہیں تھی۔ کیوں نہیں بھونک رہا؟ سچ کیا ہے؟ اتنا کمزور ہے کہ خود کو حالت کے سپرد کر رہا ہے؟ ذلیل انسان! بولتا کیوں نہیں کہ یہ تصویر کا ایک رخ ہے، دوسرا کون سا ہے؟ کون پھنسا رہا ہے تجھے اس سب میں؟ کون ہمیں تجھ سے بدگمان کر رہا ہے؟ اشل نے غصے سے پھنکارتے اسے جھنجھوڑتے ہوئے کہا تھا۔ اشل، تمہیں اب بھی لگتا ہے کہ یہ سب جو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں یہ جھوٹ ہے؟ مفاتح جو کہہ رہی ہے وہ جھوٹ ہے۔ خود اربت نے اس بات کا اقرار کیا ہے، وہ جھوٹ ہے۔ تو پھر تم بتاؤ مجھے کہ تمہارے پاس کون سی جسماتی طاقتیں ہیں جو تمہیں پھر بھی یہ سچا لگ رہا ہے؟ احسن نے اب کی بار بپھرے تنفس سے اشل کو ایک ایک لفظ چباتے ہوئے کہا تھا۔ ہاں، سب جھوٹ ہے، کیونکہ اربت کو میں بچپن سے جانتا ہوں، بچپن، جوانی، لڑکپن، سب کچھ ساتھ گزارا ہے۔ اس کی گواہی، اس کے کردار کی گواہی اشل سفیر آنکھیں بند کر کے دے سکتا ہے، اور اشل سفیر جب کسی کے
किरदार की गवाही देता है तो इसे परख कर फिर इसके हक में बोलता है। 6 साल एहसन भाई, हम एक ऐसे मुल्क में रहे हैं जहाँ हम कुछ भी कर लेते किसी को नहीं पता चलता था, जहाँ लड़कियाँ खुद आकर झोली में गिरती। इतनी खूबसूरती वहाँ होती है कि बहुत से लोग खुद को कंट्रोल नहीं कर पाते, और इसकी जिंदा मिसाल आपके सामने है। इसने आलम की तरफ इशारा किया था। आलम की हरी आंखें गुस्से की शिद्दत से लाल हुई थी और माथे पर बल आए थे। मगर आप जानते हैं ना, ये वही अरबत है जिसने एक गैर मुस्लिम लड़की को आलम से बचाया था। ये वही अरबत है जिसने कभी किसी लड़की की तरफ पेशकदमी नहीं की, क्योंकि ये मुझे कहता था हराम में लज्जत है मगर इसकी बदबू बदबूदार कर देती है, और हलाल में सुकून है जो खुशबूदार बनाता है। 6 साल जिस लड़के के कैरेक्टर के सामने मैंने अश अश किया है, वो कैसे एक आम सी लड़की के सामने खुद को गिरा सकता है। इसने बुफाते की तरफ देखते एक हकारत भरी नज़र डाली थी और कहा था, लड़की चाहे कितनी भी आम हो अशल सफ़ीर, मगर इसकी इज्जत आम नहीं होती। अशल के कानों में भर्राई तीखी और बेबस आवाज़ पड़ी थी, वो आवाज़ जिसे वो भरे मजमे में भी पहचान सकता था, वो आवाज़ जिसको सुनते वक्त इसके जिस्म का रुआ रुआ एक जान हो जाता था। इसने पीछे मुड़कर देखा था। रफ से हुलिये में इसकी ही टी शर्ट और ट्राउज़र पहने, बाल खुले, वो पुसमड़ता जिस्म लिए पानियों भरी आंखों से इसे ही देख रही थी। वो अशल के बाहर जाते ही मेडिसिन खाकर लेट गई थी। जब इसके कानों में एहसन की गुस्से भरी आवाज़ पड़ी थी, वो उठकर बैठ गई थी, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता वो सब आवाज़ें तेज़ होने लगी थी। मगर जब इन आवाज़ों में इसे मुफादा की आवाज़ भी आई तो इससे सब्र नहीं हुआ और वो कमरे से निकलकर बाहर आ गई थी और इनके पीछे जाकर खड़ी हो गई थी, और फिर पूरी बात समझने में इसे वक्त नहीं लगा था। तुम यहाँ क्या कर रही हो? कमरे में चलो, मैंने कहा था ना, रेस्ट करो। अशल ने इसको देखते गुस्से से इसकी तरफ बढ़ा था। इसको गुस्सा आया था इस पर जब वो इसे कहकर आया था कि वो रेस्ट करेगी, कमरे से बाहर नहीं निकलेगी, तो फिर इसने क्यों इसकी बात नहीं मानी, क्यों कमरे से बाहर आई वो। इसने अशल सफ़ीर की हुक्म अदोली की। छोड़े मुझे, मुझे रेस्ट नहीं करना। मेरी बहन की इज्जत दांव पर लगी है और आप। अशल को अपनी कलाई दबोचते इसने अशल के हाथ से अपनी कलाई छुड़वाते रोते हुए कहा था। एक बार फिर से वो इसके गुस्से से खौफजदा हुई थी। चुप, एकदम चुप, कहते इसकी एक ना सुनते हुए वो इसे घसीटते हुए कमरे की तरफ ले जा रहा था। चलो, एक मसला हल नहीं हुआ, दूसरा शुरू, एहसन ने दांत खिचखिचाते कहा था, जबकि आलम तो अशल का गालिया को कंसर्न लेकर हैरत के गोते खाने लगा था। छोड़ो, बकवास बंद करो अपनी। अब इस कमरे से बाहर नहीं निकलोगी तुम, इसे बेड पर फेंकते कहा था। इसने एक बार फिर से वो इसे अपनी अमल से गुस्सा दिला गई थी। बहुत जालिम है आप अशल, नफरत है मुझे आपके रवैये से। इसने आंखें साफ करते बेड पर से उठते कहा था। जाने क्यों वो इससे ये कह ही नहीं पाई कि इसको इससे ही नफरत है, मगर वो कैसे कहती। इसने तो हमेशा इसे मोहब्बत से ही देखा था, और ये मोहब्बत इसके इतने शदीद रवैये के बाद भी नफरत में नहीं बदली थी। मुझसे या मेरे रवैये से नफ़रत करने का हक़ तुम्हें नहीं गालिया अशल सफ़ीर, तुम्हारे सारे इख्तियारात अब मेरे हैं। इसने इसके करीब बैठते, इसके गर्दन में हाथ डालते, इसकी आंखों में आंखें डालते इसे बहुत कुछ बावर करवाया था। इसी बहाने वो इसका बुखार भी चेक कर गया था। वो कम होने के बजाय मज़ीद बढ़ गया था। इतनी ज़रा सी तमीज़ तुम में होनी चाहिए कि अगर शोहर किसी बात का हुक्म दे तो इसकी हुक्म अदूली नहीं करनी चाहिए। अब तुम मुझे तुम्हारे टेम्परेचर उतरने से पहले इस कमरे से बाहर नज़र आई तो इसी वक्त बर्फ़ की स्लैब पर बिठा दूंगा, फिर करती रहना मज़े। और ये बात तुम जानती हो ना, अशल सफ़ीर अपने कौल का कितना पक्का है। कहते इसने इसका गाल थपथपाया था और उठा था। गालिया ने अपनी आंखों से आंसू साफ किए थे। वो कहना चाहती थी कि शोहर पर बीवी के भी बड़े इख्तियारात होते हैं। शोहर पर सबसे पहला इख्तियार कि शोहर अपनी बीवी को यकीन दे, और जिस रिश्ते में यकीन ना हो इस रिश्ते में औरत ऐसे ही जलील होती है इसके सामने जैसे मैं हो रही हूँ। दवाई खा ली तुमने? गुड। मेडिसिन देखते इसने कहा था। मम्मी, मेरे कपड़े किसने चेंज किए? अब इसका ध्यान अपने कपड़ों पर पड़ा था जो सोफे पर थे। फिर इसने बेयकीनी से अपने लिबास की तरफ देखा था।
اس ضبط میں تو وہ اپنی طرف دھیان دینا ہی بھول گئی تھی، اور کسی میں اتنی ہمت ہے کہ مسز اشل کی ہوا کو بھی چھو سکے؟ وہ جو باہر جا رہا تھا، اس کے سوال پر قدم رکے تھے، ہونٹوں پر تبسم ابھرا تھا، یعنی وہ اپنی ذات سے اس قدر لاپرواہ ہو چکی تھی کہ اب جا کر اس نے خود پر غور کیا تھا، اور وہ سوال جو اسے شاید پہلے پوچھنا چاہیے تھا وہ اب پوچھ رہی تھی، ماما میری اجازت کے بغیر آپ ایسا کیسے؟ تمہیں لگتا ہے کہ مجھے تمہاری غربت قریب آنے کے لیے تمہاری اجازت چاہیے؟ میں تم پر اتنا حق رکھتا ہوں غالیہ اشل سفیر کہ میں تمہیں گھنٹوں بے لباس دیکھ سکتا ہوں۔ گہری نظروں سے اسے دیکھتے آنکھ بند کی تھی اس نے۔ غالیہ کا چہرہ لہو جھلکانے والا ہو گیا تھا۔ کتنا ہٹ دھرم اور بے شرم انسان تھا وہ، اور خود کو کوستا تھا کہ کیسے اس نے اس سے سوال پوچھ لیا، اور کیسے اس نے اس کا اتنا گھٹیا جواب سن لیا تھا۔ اس کی نظریں اب بھی خود پر گڑی محسوس کرتے اس نے جلدی سے بلینکٹ میں منہ چھپایا تھا اور لیٹ گئی تھی۔ اب آخری بار کہہ رہا ہوں، باہر کسی کا قتل بھی ہو جائے تو تم اس کمرے سے نہیں نکلو گی، اپنے لہجے میں وارننگ لاتے کہا تھا اس نے، اور پھر چلے گیا تھا۔ بہت ناراض ہوں میں اللہ پاک آپ سے، اگر اشل ایسے تھے تو کیوں آپ نے ان کی محبت میرے دل میں ڈالی؟ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی، مگر پھر خود ہی آنسو صاف کرتی بیڈ سے اتری تھی اور کمرے کے دروازے کے پاس کھڑی ہو کر باہر دیکھنے لگی تھی۔ وہ مفادہ کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ آپ نے دیکھا احسن بھائی کیسے اشل مجھے ذلیل کر کے گیا ہے، حالانکہ وہ لڑکی خود… بس کرو عالم، اگر ہم یہاں ہوتے تو پھر تم یہ من گھڑت کہانی ہمیں سنا سکتے تھے۔ وہاں یونیورسٹی میں کیا ہوا تھا، کیسے تم نے اس لڑکی کی عزت پر ہاتھ ڈالا تھا، یہ مجھ سے اور اربد سے بہتر کوئی نہیں جان سکتا۔ اشل نے باہر آتے عالم کی بات کاٹتے کہا تھا۔ مفادہ نے پٹی پٹی آنکھوں سے عالم کی طرف دیکھا تھا، وہ پھر اربد کی طرف، یعنی اربد اگر اس کو عالم سے دور رکھ رہا تھا تو اس کے پیچھے کوئی وجہ تھی۔ جو بھی تھا وہ میرا پاس تھا، مگر اب میں ویسا نہیں ہوں۔ مفادہ میری بہنوں کی طرح ہے، جیسے ہانیہ آپی تھی میرے لیے، اور اگر اربد نے اسے ہراس کیا ہے اور اگر مفادہ اس کے لیے ایکشن لینا چاہتی ہے تو میں اس کے ساتھ ہوں۔ ہری آنکھوں نے ایک دم سے پلٹا کھایا تھا اور اٹھ کر مفادہ کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ جو تھوڑی دیر پہلے مفادہ کے دل میں عالم کے لیے غلط فہمی ابھری تھی وہ اب زائل ہو گئی تھی اس کے بہن کہنے پر۔ اربد نے شدید تیش کے عالم میں ہری آنکھیں والے کو دیکھا تھا، وہ تو اس کے پلٹا کھانے پر اش اش کر اٹھا تھا۔ ہاتھ ہٹا، آئندہ کبھی اسے ٹچ کیا نہ تو جان لے لوں گا تیری۔ کسی چیل کی طرح جھپٹا تھا وہ عالم پر اور مفادہ کے سر سے اس کا ہاتھ پرے کیا تھا، پھر اس کا گریبان پکڑ کر اسے پرے دھکیلا تھا۔ دیکھا آپ دونوں نے؟ اس کو غصہ اس بات پر نہیں آیا کہ میں نے مفادہ کو بہن کہا ہے، بلکہ غصہ اس بات پر آیا ہے کہ اربد سکندر پر عالم ہراسمنٹ کا کیس کرے گا۔ تو اگر اس کو اس بات پر واویلا مچانا ہے تو میں مفادہ کے اقرار کا انتظار کر رہا ہوں۔ جیسے ہی وہ اس بات کی تصدیق کرے گی کہ اسے اس پر پرچہ کٹوانا ہے، میں 1 منٹ بھی نہیں رکوں گا۔ اس سے گریبان چھڑواتے اس نے کروفٹ سے کہا تھا۔ 1 منٹ عالم، تم کیوں اتنا انٹرسٹ لے رہے ہو اس سب میں؟ یا پھر تم یہ سب کچھ اربد سے بدلہ لینے کے لیے کر رہے ہو؟ کہیں یہ سب تم نے ہی تو… اشل نے اس کو اربد سے دور کرتے اس کے چہرے کو کھوجتے ہوئے کہا تھا۔ تم پاگل ہو گئے ہو اشل، میں وہ بات کب سے بھول چکا ہوں۔ اس وقت اربد کو جو صحیح لگا اس نے کیا، اور اس وقت مجھے جو صحیح لگا میں وہ کروں گا۔ ایک پل کو تو عالم اشل کی بات سن کر ڈگمگا گیا تھا، مگر پھر اپنا اعتماد بحال کرتے اس نے بات سنبھالی تھی۔ اور تم یہ سب کیوں کرنا چاہ رہے ہو؟ کوئی ایک ریزن دو۔ اشل کہاں چپ رہنے والا تھا۔ احسن اور مفادہ نے بیک وقت عالم کو دیکھا تھا، کیونکہ وہ ایک یتیم بے سہارا لڑکی ہے، اور پھر میں نے اسے بہن بھی کہا ہے۔ عالم نے ہری آنکھیں غصے سے اشل کے چہرے پر گاڑی تھی۔ ریئلی؟ مگر وہ یتیم ہے، بے سہارا نہیں، اور جہاں تک مجھے یاد ہے میں اس کا بہنوئی ہوں اور میرا اس سے بہت قریبی رشتہ ہے۔ میرے ہوتے ہوئے وہ بے سہارا یا یتیم نہیں ہو سکتی۔ میں اس کا باپ، بھائی، سب کچھ ہوں۔ آئندہ میری اجازت کے بغیر مفادہ سے کوئی بھی رشتہ بنانے کی جرات مت کرنا۔ انگلی اٹھا تھا اشل اشتعال انگیز نظروں سے اسے دیکھتے فون کیا تھا اس نے۔
आलम का दिल किया था अशल के रवैये पर इसे शूट कर दे, जबकि पास बैठे एहसन के लब मुस्कुराए थे। इसके लफ्ज़ सुनकर दिल में कहीं इत्मीनान हुआ था। देखा आपने एहसन भाई, हानिया आपे के मरते ही इसका रवैया मुझसे कैसा हो गया है। मतलब बहन मर गई तो इस घर से मेरे सारे रिश्ते ख़त्म। आलम ने चेहरे पर मिस्कीनी लाते कहा था। वॉट एवर। आलम की बात सुनकर अशल ने जैसे नाक से मक्खी उड़ाई थी। तुम चलो मेरे साथ। अरबत का हाथ पकड़कर इसने खींचा था। ये कहीं नहीं जाएगा। इसने मुझे हरास किया है और मैं इस पर केस करूंगी। मुफादा ने अशल के हाथ से इसका हाथ छुड़वाते कहा था। जह नसीब। अरबत के लबों पर तबस्सुम बिखरा था। थोड़ा सा इसकी तरफ झुकते इसने मुफादा को कहा था। देखा आपने, ये फिर से इसे हरास कर रहा है। एक बार फिर से इसने एहसन को कहा था, मगर वो न जाने क्यों आलम की किसी भी बात का जवाब दिए बगैर इसे इग्नोर कर रहा था। रियली तुम्हें इस पर पर्चा करवाना है, इसको हवालात भिजवाना है। अब की बार अशल ने पैंट की जेबों में हाथ डालते मुफादा के चेहरे को गौर से देखा था। जी अशल भाई, अभी आपने थोड़ी देर पहले मुझसे कहा है कि आप मेरे बाप भी हैं और भाई भी, तो मैं अपने बाप और भाई से ये कहती हूँ कि मुझे इस शख्स को हवालात में देखना है। मुफादा ने अरबत की तरफ उंगली से इशारा करते एक एक लफ्ज़ अशल को फंकारते हुए कहा था। हाँ, मगर तुम्हें तुम्हारा शौहर कैसे हिरास कर सकता है। अशल ने कनपट्टी खुजाते कहा था। आलम तो अशल की बात सुनकर तकरीबन उछल ही पड़ा था, जबकि अरबत के दिल में सुकून उतरा था। वो अशल की इतनी सी बात सुनकर ही समझ गया वो क्या करने वाला है। इसका दोस्त, इसका अक्स था, अंधेरे में रोशनी की किरण, उम्मीद और यकीन का वो नूर जो किस्मत से मिलता है, और अरबत इस मामले में बहुत लकी था। शौहर। मुफादा के मुंह से लफ्ज़ निकले थे। वो बेयकीन हुई थी इसकी बात से। ये तुम क्या कह रहे हो अशल। एहसन ने भी हैरानगी से पूछा था। ये मेरी बहन का शौहर कैसे हो सकता है। इसका निकाह नहीं हुआ। दरवाजे की ओर से गालियाँ निकलकर भागती हुई सामने आई थी और कहा था, तुम नौटंकिन। अशल ने गुस्से से फंकारा था। इतनी सीरियस सिचुएशन में भी एहसन मुस्कराया था खुलकर। क्या चुनकर पीस मत्थे मारा था इसने अशल के। लो अब सर फोड़ते रहो इससे। एहसन की मुस्कुराहट देखकर एक जली हुई नज़र अशल ने एहसन की तरफ डाली थी और गुस्से से तनफन करता गालिया को बाजू से पकड़कर अपने साथ घसीटा था। जो छोड़े मुझे, मेरी बहन के साथ गलत हुआ है। मैं कुछ गलत नहीं होने दूंगी इसके साथ। अरबत को सज़ा। क्या ख्याल है पहले तुम्हारी सज़ा ना सोच ली जाए। कमरे में इसको फेंकते वो चिल्लाया था। गालिया सीने पर हाथ रखती वो कदम पीछे हुई थी। तुमसे मैं बाद में निपटता हूँ, कहते इसने दरवाज़ा को बाहर से लॉक किया था। मैं माफ़ नहीं करूँगी आपको अशल, मेरी बहन के साथ कुछ बुरा हुआ तो। वो दरवाज़ा खटखटाते कह रही थी और वो इसे इग्नोर करता इस तरफ बढ़ा था। वफादा, तुम बताओ तुम क्या चाहती हो। आलम ने अशल को इग्नोर करते एक बार फिर से इस मामले में टांग घुसाई थी। वो सिर्फ वही चाहेगी जो इसका बाप और भाई चाहेगा, क्योंकि अच्छी लड़कियां बाप और भाई की इज्जत का मान रखती हैं, कहते इसने नंबर मिलाकर फ़ोन कान से लगाया था। हेलो आईना, किधर हो। आईना के फ़ोन उठाते ही इसने कहा था, समंदर में मछलियों के दरमियान आवारागर्दी कर रही हूँ, नींद भरी बोझल आवाज़ में कहा था इसने। बकवास बंद करो और तुम्हारे पास 10 मिनट है। एक निकाह नामा लेकर और मौलवी को लेकर मेरे घर पहुँचो, अशल ने ऑर्डर किया था। आपका दिमाग ख़राब हो गया है। मैं इस टाइम एक जवान लड़की कहाँ से मौलवी को ढूंढे और निकाह नामा। ये तुम्हारा काम है। अगर 10 मिनट से 11 मिनट ऊपर हुए तो याद रखना सुबह की पहली फ़्लाइट से तुम अपने मुल्क चली जाओगी, क्योंकि न सिर्फ मैं तुम्हें जॉब से फारिग करूँगा बल्कि तुम पर मुझसे धोखाधड़ी के केस में। उफ़ अल्लाह, तौबा, स्टॉप इट, आई एम कमिंग। इसके नादर ख्यालात सुनने से पहले ही आयना ने इसे टोका था। इसकी नींद उड़ी थी। जल्दी से पाँव में चप्पल उड़सते इसने गाड़ी की चाबियां बैग उठाया था और कमरे से बाहर निकली थी। तुम करना क्या चाह रहे हो अशल, एहसन ने अशल से पूछा था। वही जो अरबत को फंसाने वाले ने इसके साथ किया। अब ये खेल इसी पर भारी ना पड़ा तो मेरा नाम भी अशल सफ़ीर नहीं। जिन जिन न्यूज़ चैनल्स को इसने ये वीडियो सेंड की है,
इन न्यूज़ चैनल्स को वो भारी जुर्माना भी अदा करेगा और इनसे माफ़ी भी मांगेगा। अजल ने कुछ सोचते हुए कहा था। आलम के चेहरे पर साया आकर लहराया था। तुम अरबत और मफादा का निकाह करवाने वाले हो? इसने डरते डरते पूछा था। इसके चेहरे पर ऐसे तासुरात थे जैसे वो किसी गहरी खाई में गिरने लगा हो। आलम, तुम गुलाब जामुन खाकर जाना, अशल ने इसकी बात का जवाब देते बगैर कहा था। मैं इस शख्स से निकाह नहीं करूंगी, मुफादा ने नफरत से कहा था। ठीक है, फिर मुझसे कर लो, निकाह तो तुम्हें करना ही होगा। अशल ने जैसे इसके सर पर धमाका किया था। ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? अशल, इसकी बात सुनकर एहसन को भी गुस्सा आया था। जब ये मुझे बाप और भाई समझती ही नहीं है तो सेकंड ऑप्शन यही है कि ये फिर अपनी बहन की सौतन बन जाए। आलम को तो ये अपना पक्का भाई समझती है और आलम भैया इसको बहन, तो दोनों का निकाह होने से रहा। अब पीछे बचे आप भी तो ताज़ा ताज़ा रनवे हुए हैं। आप पर ये निकाह सूट नहीं करेगा। फिर हानिया भाभी क्या सोचेंगी? अशल ने जैसे इसके सर पर धमाका किया था। ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? अशल, इसकी बात सुनकर एहसन को भी गुस्सा आया था। जब ये मुझे बाप और भाई समझती ही नहीं है तो सेकंड ऑप्शन यही है कि ये फिर अपनी बहन की सौतन बन जाए। आलम को तो ये अपना पक्का भाई समझती है और आलम भैया इसको बहन, तो दोनों का निकाह होने से रहा। अब पीछे बचे आप अभी ताज़ा ताज़ा रंडवे हुए हैं। आप पर ये निकाह सूट नहीं करेगा। फिर हानिया भाभी क्या सोचेंगी? अशल, एहसन ने गुस्से से इसकी बात काटते कहा था। पीछे बचा अरबत, तो इसके लिए बेहतर है कि इससे निकाह करके ये अपनी इज्जत सिक्योर करे। अगर नहीं तो फिर मुझसे निकाह कर ले। दोनों सूरतों में इस पर आँच नहीं आने दूंगा मैं, ना इस पर ना इसकी इज्जत पर, बल्कि ये न्यूज़ चैनल्स वाले इससे माफ़ी मांग कर जाएंगे, ये मेरा वादा है। हाँ, मगर ये मुझसे निकाह करेगी तो अपनी बहन की सौतन बनकर रहना पड़ेगा इसे, क्योंकि मैं इसकी बहन को नहीं छोड़ सकता। आफ्टर ऑल वो मेरी भाभी की खातिला जो है। इसने एक साथ कई छोटे छोटे धमाके किए थे मुफादा के सर पर, और अलबत का जो सुकून थोड़ी देर पहले गारत हुआ था वो बहाल होने लगा था, जबकि आलम की शक्ल ऐसी हो गई थी जैसे वो किसी की मैयत पर आया हो। एक मिनट, बुरा किसके साथ हुआ है? मेरे साथ। इज्जत दांव पर लगी है। किसकी? मेरी। और आप मुझे ही एक नापसंदीदा शख्स के साथ बांध रहे हैं, क्यों? मैंने तो नहीं कहा था इसके मेरे घर आए मेरी इज्जत कैमरों में रिकॉर्ड करवाएं। मुफादा ने अशल के सामने होते तनफ्फुर भरे लहजे में कहा था। इसका बस नहीं चल रहा था कि किसी तरीके से अशल के दिमाग के स्क्रू टाइट कर दे। जो भी हुआ नहीं होना चाहिए था, मगर अब जो हो रहा है इसे तुम्हें कबूल करना होगा। अरबत को वाकई तुम्हारे घर नहीं जाना चाहिए था, मगर अब जो हुआ इसे ख़त्म करने में तुम्हें मेरी मदद करनी होगी। अशल ने सोफे पर बैठते सुकून से कहा था। मुझे कुछ ख़त्म नहीं करना, मुझे इस शख्स को जेल की सलाखों के पीछे देखना है। वो ज़िद्दी हुई थी और इसका जवाब सुनकर आलम की रगों में खून की सप्लाई कुछ हद तक मुमकिन हुई थी। ठीक है, एज यू विश, जैसे तुमको मुनासिब लगे। मैं अपनी असिस्टेंट को कॉल करके मना कर देता हूँ, मगर फिर तुम्हारे इससे घर से, इस घर के किसी रिश्ते से कोई ताल्लुक़ नहीं रहेगा। मैं पेपर्स रेडी करवाता हूँ, तुम इन पेपर्स पर साइन करोगी और गालिया से दस्तबरदारी का ऐलान करोगी। इन कागजात पर वाज़े लिखा होगा कि मुफादा असगर का गालिया शल सफ़ीर से कोई ताल्लुक़, कोई वास्ता नहीं। इसने इसने टेबल पर पड़ी ड्राई फ्रूट्स की बॉल में से चंद काजू और बादाम उठाकर मुंह में डालते बड़े आरामदार लहजे में रिलैक्स होकर कहा था। आप मुझे ब्लैकमेल नहीं कर सकते। मुफादा को इसकी बात पर गुस्सा आया था। सीरियसली, ये ब्लैकमेलिंग नहीं है मुफादा बीबी। अशल सफ़ीर की साली हो तुम, और अशल सफ़ीर कौन है ये तुम नहीं, पूरी दुनिया जानती है। सफ़ीर इंडस्ट्रीज़ का छोटा बेटा। सफ़ीर इंडस्ट्रीज़ को कौन नहीं जानता? मेरे साथ अब तुम्हारी इज्जत जुड़ी हुई है। तुम्हें क्या लगता है ये सब होने के बाद मुझसे सवाल नहीं होंगे? आगे ही तुम्हारी बहन ने इतना मैस क्रिएट कर दिया है, अब रही सही इज्जत तुम्हारी वजह से अखबार की सुर्खियों में आएगी, चैनल्स की जीनत बनेगी। हेडलाइंस देखी है?
تم نے بار بار سفیر انڈسٹریز کا نام جڑ رہا ہے اس سب کے ساتھ. تمہیں کیا لگتا ہے عزت صرف تمہاری داؤ پر لگی ہے؟ ارے ہماری تو ساکھ بھی داؤ پر لگ چکی ہے اور تمہاری ضد اور ہٹ دھرمی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی. وہ غراتے ہوئے بولا تھا. ریلیکس اشل، بچی ہے، آرام سے بات. بس بہت ہو گیا احسن بھائی، بچی نہیں ہے یہ، کب سے پیار سے سمجھا رہا ہوں. چلے میری نہیں تو آپ کی ساکھ کا ہی خیال کر لے جس نے انہیں تب سہارا دیا جب یہ بے یقین ہو چکی تھی. بچی ہے، اس نے احسن کی بات کاٹتے مفاتح کی طرف دیکھتے کہا تھا. ٹھیک ہے، شادی ہی کرنی ہے نا، مجھے میری عزت ہی بچانی ہے نا، تو ٹھیک ہے آپ میرا نکاح عالم سے کر دیں. ویسے بھی وہ میرا حقیقی بھائی نہیں ہے. آپ کی سانگ بھی بچ جائے گی اور میری عزت بھی. اس نے بھاری دل کے ساتھ اربت کی طرف دیکھتے اشل سے کہا تھا. اربت کی سانسوں میں خون کی گردش تیز ہوئی تھی. اس کا دل چاہا تھا کہ آگے بڑھ کر مفاتح کے حلق سے وہ زبان ہی کھینچ کر نکال دے جس زبان سے اس نے عالم کے لیے نکاح کی خواہش کی تھی. تو پھر ٹھیک ہے نا اشل، اگر وہ اربت سے نکاح نہیں کرنا چاہتی تو عالم سے کر لے. ویسے بھی عالم بھی تو گھر کا بچہ ہے، دیکھا والا ہے، اور جو اس کا ماضی تھا وہ یکسر مختلف ہے حال سے. ویسے بھی جو غلطی اس سے ماضی میں ہوئی وہ آج اربت سے بھی تو ہوئی ہے. آئی تھنک ہمیں مفاتح کی خواہش کا احترام کرنا چاہیے، احسن نے اپنی آمادگی کا اظہار کرتے کہا تھا. جبکہ عالم کی ہری آنکھیں کسی ہیڈ لائٹ کی طرح چمکی تھی. اس کے دل کو کسی خوشی نے آ کر چھوا تھا. وہ اتنی جلدی اور یکدم دلہا بنے گا اس نے سوچا بھی نہیں تھا، اور اوپر سے اپنے دشمن کی محبت کا دلہا بنے گا. اس کے دل میں کئی موتی چور کے لڈو پھوٹے تھے. دل کمینی خوشی سے لوٹ پوٹ ہوا تھا. اسے عالم سے ایسے ہی جواب کی توقع تھی. پہلی بات تو یہ احسن بھائی، عالم نے جس لڑکی کے ساتھ زیادتی کی تھی اس لڑکی کے کپڑے آدھے سے زیادہ پھٹے ہوئے تھے، مطلب وہ آلموسٹ برہنہ ہونے کو تھی. جبکہ اربت جس لڑکی کے ساتھ ذلیل ہوا ہے وہ نہ صرف اپنے ہوش و حواس میں ہے بلکہ مجھے تو کہیں سے بھی نہیں لگ رہا کہ اس کے ساتھ کوئی زبردستی کا سین ہوا ہے. ویل اگر پھر بھی اسے عالم سے نکاح کرنا ہے تو اوکے، اس نے کندھے اچکاتے کہا تھا. مگر میری شرط سیم رہے گی، اس کو غالیہ کو چھوڑنا پڑے گا. اس نے پھر بڑے آرام سے کہا تھا. کیوں، اب کیوں غالیہ کو چھوڑنا پڑے گا؟ اب تو میں راضی ہوں نکاح کے لیے. مفاتح نے شعلہ بار نگاہوں سے اسے دیکھتے کہا تھا. اور میں بھی ایگری ہوں مفاتح سے نکاح کے لیے. عالم نے بھی اپنی رضامندی دی تھی. ہاں اشل، اب کیا پرابلم ہے؟ احسن نے بھی پوچھا تھا. تمہیں تو نہیں کچھ کہنا، اشل نے اربت کی طرف دیکھتے کہا تھا جبکہ وہ غصے سے نظریں ہی پھیر گیا تھا. سب سے پہلے مفاتح اور احسن بھائی کی بات کا جواب دیتا ہوں. تو ان کی بات کا جواب ہے کہ میں آپ کو وجہ تبھی بتاؤں گا جب اربت سے مفاتح نکاح کرے گی، اور سب کچھ ٹھیک بھی تبھی ہوگا. ایز یو نو میں وکیل ہوں، اور وکیل وہ سب کچھ جانتا ہے جو آپ نہ دیکھ سک رہے ہیں اور نہ جان پا رہے ہیں. اگر یہ اربت سے نکاح کرتی ہے تو میرا وعدہ ہے کہ اس کی ریپوٹیشن اور ہماری ساکھ دونوں بچ جائے گی، اور اگر یہ عالم سے نکاح کرتی ہے تو میں کوئی گارنٹی نہیں دیتا. دوسری بات، عالم کی رضامندی تو عالم تمہاری سوچ اور تمہاری عمل پر مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے. ایک طرف تم آگے بڑھ کر مفاتح کے سر پر ہاتھ رکھتے ہو، اسے بہن کہتے ہو، اور دوسری طرف اس سے نکاح کی رضامندی دیتے ہو. تم نہیں بدل سکتے، تم آج بھی 6 سال پرانے عالم ہو. وہ استزائیہ ہنسا تھا اور عالم کو لگا تھا اس پر کسی نے لاوا پھینکا ہو. جو کچھ دیر پہلے دل خوشی سے جھومتا تھا وہ اب راکھ ہوا تھا. جبکہ اربت جانتا تھا کہ اشل کوئی نہ کوئی پھلجھڑی چھوڑے گا، اس لیے سکون سے بیٹھا تھا سب کچھ اشل کے سہارے چھوڑ کر. میرے خیال میں مفاتح اشل ٹھیک کہہ رہا ہے. اگر وہ کسی وجہ سے کہہ رہا ہے تو تمہیں اس کی بات مان لینی چاہیے. احسن نے مفاہمتی نظروں سے مفاتح کو دیکھتے سمجھانا چاہا تھا. یہ آپ کہہ رہے ہیں احسن بھائی؟ مفاتح نے ڈبڈباتی آنکھوں سے دیکھا تھا احسن کو. مفاتح، میرے کہنے پر تم ایک بار اشل پر یقین کر کے اربت سے نکاح کر لو. مجھے یقین ہے اشل سب ٹھیک کر دے گا. کیا تم غالیہ کی طرح مجھ پر ٹرسٹ نہیں کر سکتی؟ احسن نے کہا تھا. میرا دل نہیں مان رہا، میں چاہ کر بھی اس شخص. ٹھیک ہے مفاتح، میں تمہیں ایک آپشن دیتا ہوں. تم اس نکاح کے بعد 4 ماہ تک اربت کے ساتھ رہو. اگر تم پھر بھی اس نکاح پہ خوش نہ رہی تو میرا وعدہ ہے تم سے، میں تمہارا ساتھ دوں گا. جیسے تم کہو گی ویسے ہی کروں گا.
اتنا ٹرسٹ کر سکتی ہو مجھ پر؟ اشل نے مفادہ کی بات کاٹتے ہوئے کہا تھا اس سے۔ مفادہ نے اشل کی طرف دیکھا تھا، وہ اس سب میں اکیلی نہیں پھنسی تھی۔ اشل ٹھیک کہہ رہا تھا، اس کی عزت بھی داؤ پر لگی تھی اس کے ساتھ، اور اگر وہ اس کو اتنا بڑا وعدہ دے رہا تھا تو 4 ماہ کی ہی تو بات ہے، اسے اس کی اور اپنی عزت بچانے کے لیے اتنا سیکریفائس تو کرنا ہی پڑے گا۔ پھر صرف 4 ماہ کی ہی تو بات ہے، اربت کو اتنا تو برداشت کر ہی لے گی وہ۔ اس نے پل بھر میں فیصلہ کیا تھا۔ عالم دل سے دعا کر رہا تھا کہ وہ انکار کر دے اور نفی کر دے اس کے فیصلے کی، مگر اس کی دعا قبول نہ ہونی تھی، نہ ہوئی۔ مجھے منظور ہے، اس نے آنسو صاف کرتے کہا تھا۔ ویری گڈ، اپنی بہن سے ذرا کم بے وقوف ہو تم۔ ویل، میں اس بے وقوف کو بھی دیکھ لوں۔ اس کے سر پر ہاتھ رکھتا وہ اپنے کمرے کی جانب بڑھا تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس نے ایک گہرا سانس لیا تھا۔ کمرے میں انتہائی خوابناک ماحول تھا۔ سامنے دشمن جاں گھٹنوں میں سر دیے ہچکیوں سے رو رہی تھی، مطلب وہ تب سے یوں ہی بیٹھی رو رہی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے ماتھے پر ان گنت بل پڑے تھے۔ غصے سے اس کی نے غالیہ کی طرف قدم بڑھائے تھے، اس کے پاس بیٹھ کر بازو سے کھینچ کر اسے سیدھا کیا تھا، ایسے کہ وہ اس کے سینے سے ٹکراتے ٹکراتے بچی تھی۔ جب تمہیں میں کہہ کر گیا تھا کہ ریسٹ کرنا ہے تو تمہیں میری بات سمجھ نہیں آئی تھی؟ غصے سے پھنکارتے اس کی بازو میں انگلیاں جھنساتے کہا تھا۔ باہر میری بہن کی قسمت کا فیصلہ ہو رہا ہے، مجھ سے پوچھے بغیر، اور مجھے اس قید خانے میں بند کر دیا گیا ہے، اور پھر مجھے ریسٹ کرنے کا کہا جا رہا ہے۔ وہ لڑکی جو باہر رو رہی ہے وہ میرا آخری رشتہ ہے۔ پلیز اشل، میری بے بسی کی سزا میرے بہن۔ شش، کیا رشتہ ہے ان آنسوؤں سے تمہارا؟ اشل نے اس کے ہونٹوں پر شہادت کی انگلی رکھتے، چہرہ اس کے چہرے کے قریب کرتے، اس کے آنسوں پر لب رکھتے پوچھا تھا، اور اس کی نمکین پانی اپنے لبوں پر محسوس کیا تھا۔ دونوں کی سانسیں ایک دوسرے کے قریب آنے سے پھر سے تیز ہوئی تھی۔ غالیہ کی تو جان لبوں پر آئی تھی، اس نے اپنے لبوں پر زبان پھیری تھی۔ میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ میرے قسمت میں، اس سے پہلے کہ وہ اپنا جملہ مکمل کرتی، اشل نے نرمی سے اس کے نم لبوں پر اپنے لب رکھے تھے۔ اس کے ہونٹوں پر قفل لگا تھا، مگر اتنی ہی نرمی سے 1 سیکنڈ کے وقفے سے پہلے اس نے اس کے لبوں سے اپنے لب ہٹائے تھے، کیونکہ وہ اس کے بے بس لفظ، اس کی ہلکان زدہ پکار نہیں سن سکتا تھا۔ میں اربت اور مفادہ کا نکاح کروا رہا ہوں، اس کے پاس سے اٹھتے کہا تھا اس نے۔ آپ کیسے اس کا نکاح کر سکتے ہیں اس کے ساتھ؟ اس نے میری بہن کی عزت۔ اشل، آپ یہ زبردستی نہیں کر سکتے اس کے ساتھ، میں اس کے ساتھ یہ نہیں ہونے دوں گی، کہتے وہ دروازے کی طرف بڑھی تھی جب بجلی کی تیزی سے اس نے اس کا بازو پکڑ کر پیچھے کی طرف کھینچا تھا کہ وہ اس کے سینے سے آ لگی تھی۔ خبردار، جو باہر جا کر کوئی واویلا مچانے کی کوشش بھی کی تو پتہ نہیں تم اتنی بے وقوف اور معصوم ہو یا میرے سامنے بنتی ہو۔ غصے سے ایک ایک لفظ سے باتیں کہا تھا اس نے۔ ہاں ہوں، میں بے وقوف تھی تو آپ سے نکاح کر لیا، مگر میں اپنی بہن کو بے وقوف بننے نہیں دوں گی، کیونکہ وہ میری بہن ہے، آپ کی نہیں۔ آپ کیوں اس کا بھلا چاہیں گے؟ اس نے بھی روتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھتے کہا تھا۔ پتہ نہیں اتنی ہمت کیسے آ گئی تھی اس میں۔ بہن سمجھا ہے تو اس کے لیے کوئی فیصلہ کیا ہے، بہن سمجھا ہے تو پچھلے آدھے گھنٹے سے باہر کھڑا سر پھوڑ رہا ہوں، اس نے دانت کچکچاتے گراتے ہوئے کہا تھا۔ اگر وہ تمہاری بہن نہ ہوتی یا اس معاملے میں میرا دوست انوالو نہ ہوتا تو میں اس وقت تمہیں باہوں میں لیے اپنی نیندے کے مزے لے رہا ہوتا۔ اب کی بار اس نے اس کے نم گالوں پر انگوٹھا رب کرتے کہا تھا، جبکہ دوسرا بازو اس کی کمر کے پیچھے باندھا ہوا تھا۔ غالیہ نے اپنا چہرہ پیچھے کیا تھا اور اس کے بے باک لفظوں سے سر جھکایا تھا۔ کتنی بار کہا ہے میرے لمس کو دھتکارا نہ کرو؟ اب کی بار گال پر انگوٹھا کا دباؤ بڑھا تھا۔ غالیہ کو درد ہوا تھا۔ میرے قریب مت آیا کریں، قریب صرف ان کے جاتے ہیں جن پر ٹرسٹ کرتے ہیں، اور آپ مجھ پر ٹرسٹ نہیں، مگر میں مفادہ کے معاملے میں ایک بار پھر سے آپ پر ٹرسٹ کر رہی ہوں۔ اس نے اس کے انگوٹھے کی طرف دیکھتے کہا تھا، جہاں سے اس کی کلائی اور اس پر موجود مردانہ وجاہت کے بال تھے۔ غالیہ نے نظریں ہٹائی تھی اس کے انگوٹھے، اس کے ہاتھ اور بازو سے۔
मैं भी तुम पर ट्रस्ट करने लगूंगा जब मुझे तुम्हारी बेगुनाही का सबूत मिला, इसने इससे दूर होते कहा था। तब मुझे आपका यकीन नहीं चाहिए होगा, तब मैं खुद को खुद ही सज़ा दे दूंगी, क्योंकि तब मुझे आपके यकीन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप तब इसके पास चले जाना जिस पर आपको यकीन हो, इसने आंसू साफ करते तलखे से कहा था और बेड पर लेट गई थी। ये मैं तुम्हें तब बताऊंगा जब वक्त आएगा। वेल, यकीन तो मैं एहसन भाई से करता हूँ, तो क्या मैं अब इनको किस करूँगा जाकर? इसने हेयर ब्रश बालों में फेरते पूछा था। कर ले, इसने आंखें बंद करते चबाते हुए कहा था। जब इसने इसकी तरफ पलट कर देखा था, आंखें बंद किए वो सीधी लेटी, नम पलके और ठोड़ी में वाजे होते गड़े के साथ इसके दिल में उतर रही थी। न जाने क्यों इसे देखते इसे महसूस करने की ख्वाहिश दिल में जागी थी। इसके गुलाबी होठों को देखते वो बड़े आराम से इस तक आया था, झुक कर इसके लबों पर अपने तिश्ना लब रखे थे। वो जो इसकी तरफ से इस पेशकदमी की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं रखती थी, किसी नाजुक चिड़िया की तरह फड़फड़ाई थी। इसके कांधों पर हाथ रख मारते, मगर वो इसकी उंगलियों में उंगलियां घुसाते इसके सारे फरार मसदूद कर गया था। खतरा खतरा इसके लबों की नरमाहट में अपनी शिद्दत उंडेली थी और इसकी हर बंद होती सांस में अपनी सांस इसकी सांसों की खुशबू को महसूस कर रहा था, इसकी धड़कनों के साथ रक्स कर रहा था। गाले की रीढ़ की हड्डी में इसकी और जानलेवा शिद्दत के साथ सनसनाहट दौड़ जाती थी। एक पल में इसकी नरमी इसकी शिद्दत में बदली थी। खुद को इसके सुपुर्द करते वो आंखें बंद कर चुकी थी। खुद गाले की सांसें तेज हो रही थी और फिर मदम होने लगी थी। इसकी सांसों के मदम रस को देखते अर्शल ने इसके होठों के कोनों पर बाइट करते इसके होठों की जान बख्शी की थी। बदले में गाले ने जल्दी से रुख मोड़कर तकिए में सर घुसाते लंबे लंबे सांस लेते खुद को नॉर्मल किया था। मुबदा वो फिर से इसके लबों पर ना झुक पड़े। इसके इस अमल से अशल की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। इसके कान पर से बाल पीछे करते इसके कान के साथ नाक रगड़ते इसने इसके कान की हड्डी पर लब रखे थे। बिलीव मी, मुफादा के साथ कुछ गलत नहीं होने दूंगा, खुद को रिलैक्स करके आ जाओ, कहते इसके कान की लौ पर हल्के से बाइट करते वो कमरे से चले गया था। पीछे गालिया ने अपने कान की लौ पर उंगली रखते इसके नम लम्स को महसूस किया था। उठकर बैठते इसने ढोल की तरह धुनती सांसों को कंट्रोल करने की कोशिश की थी और फिर खुद को ठीक करती कमरे से बाहर निकली थी। तुम पूरे 2 मिनट लेट हो, गालिया ने ड्राइंग रूम में घुसते अशल को कहते देखा था। आयना जो स्लीपिंग सूट पहने बालों का मैसी बन बनाए एक लंबी दाढ़ी वाले मौलवी साथ अंदर दाखिल हो रही थी। अशल की बात सुनकर दिल किया था जान से मार दे इसको। अशल यार, एक तो इतने शॉर्ट नोटिस पर तुमने मुझे इतना बड़ा काम सौंप दिया, ऊपर से मौलवी साहब ने भी पता नहीं कितने सालों की नीयत बांधी हुई थी नमाज की। बड़ी मुश्किल से यहाँ तक पहुँची हूँ, आयना ने कहते मौलवी को इशारा किया था बैठने का। मैं चलता हूँ, आलम जाने के लिए उठा था। ऐसे कैसे चलते हो, अपनी बहन के निकाह के गवाह नहीं बनोगे तुम? अशल ने आलम को पकड़कर नीचे बिठाया था। उड़ लो अशल सफ़ी, जितना हवा में उड़ सकते हो। तुम्हारे पर मैंने काट कर जख्मी ना किए तो कहना, गुस्से से अशल की तरफ हरी आंखों से देखते सोचा था। तुम खुश हो, गालिया ने मुफादा की तरफ देखते कहा था। बदले में वो इतना ही कह सकी। अरबत और मुफादा में मैं जानता हूँ ये निकाह किन हालात में हो रहा है, मगर एक गुजारिश है तुम दोनों से, निकाह के 2 बोल पढ़ते वक्त और इस निकाह नामे पर दस्तखत करते वक्त एक बार दोनों को दिल से कबूल करने की कोशिश करना। बाकी अल्लाह अपने हलाल रिश्तों की हिफाजत अच्छे से करना जानता है। मौलवी साहब शुरू करें, एहसन ने कहा था मौलवी से। और आयना जो नींद में झूले ले रही थी, बड़ी चालाकी से पीछे से खिसक कर सामने मौजूद कमरे में से एक कमरे में घुसी थी। चप्पल उतार कर बेड पर लेटते इसने कंफर्टर खुद पर लिया था। आंखें बंद करते ही वो गहरी नींद में चली गई थी। मौलवी साहब निकाह शुरू कर चुके थे। चंद दुआएं, कलमात और निकाह के खुतबे के बाद मौलवी साहब ने निकाह के लिए रजामंदी पूछी थी मुफादा से। मुफादा असगर, क्या आपको
अरबत सिकंदर अपने निकाह में कबूल है। बराई आवाज़ अरबत के कानों में पड़ी थी और इसकी रूह सरशार कर गई थी। मलकियत का सुकून अलग होता है, वो अब इसकी थी और इसे इससे कोई आलम छीन नहीं सकता था। तीनों बार इजाब व करार के बाद इसने नम आंखों से अपनी मलकियत अरबत सिकंदर के सुपुर्द की थी। अरबत सिकंदर आपको मफाता असगर अपने निकाह में कबूल है? अब की बार मौलवी साहब ने अरबत से पूछा था। कबूल है, अरबत ने भी तीनों बार रजामंदी जाहिर की थी और इसे दिल से अपने निकाह में ज़िंदगी में कबूल किया था और ख़ुद से वादा किया था कि वो अपनी जान से बढ़कर इसकी हिफाजत करेगा और इसको महफूज रखेगा हमेशा अपने दिल की धड़कनों में। या अल्लाह, मैं जानती हूँ शायद मेरी किस्मत में ये सब आपने वैसे ही लिखा था, मगर मैं आपकी रज़ा की खातिर एक बार इस रिश्ते को दिल से निभाने की कोशिश करूँगी। आप मुझे इतनी हिम्मत देना कि मैं इसको माफ़ कर सकूँ। जिस दिन आपने मुझे इतनी हिम्मत दे दी, इस दिन मैं इसको माफ़ करके अपनी ज़िंदगी इसके साथ शुरू कर लूँगी। दुआ के लिए हाथ उठाते इसने रोते हुए खुदा से कहा था। मुबारक हो, एहसन और अरशल ने इसके सर पर हाथ रखते कहा था, जबकि आलम ने इसकी तरफ देखा भी नहीं था। यहाँ रुकना इसकी मजबूरी थी क्योंकि वो एहसन की नज़रों में ख़ुद को गलत साबित नहीं करना चाहता था। आई एम सो सॉरी मुफाता, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं कर सकी, गालिया ने मुफाता के गले लगते कहा था। नहीं गालिया, तुम प्लीज़ अशल भाई से बदगुमान मत होना। इन्होंने ये सब मेरे भले के लिए किया है, मैं खुश हूँ। वो भी इसके गले लगते इसे कहते रोने लगी थी। मुबारक हो, तुम्हारे दिल की मुराद पूरी कर दी मैंने। काश मैं तेरी कोई मदद ना कर पाता, जलील इंसान। अशल ने इसको मुबारकबाद देते इसके कान के पास झुकते कहा था। शुक्रिया मेरे यार, अरबत ने ज़ोर से इसको गले में भींचते तशक्कुर आमेज़ लहजे में कहा था। फिर एहसन ने इसके गले लगते मुबारकबाद दी थी इसे। आलम, मुबारक हो, तुम्हारी बहन अपने घर की हो गई है, अरबत ने आगे बढ़ते आलम के गले लगते कहा था। खुश मत होना अरबत सिकंदर, जो बैसात मैंने तुम्हारे लिए बिछाई है इसमें तुम क्या तुम्हारे सारे चाहने वाले पिसेंगे। इसने मध्यम आवाज़ में दांत को पीसते कहा था। मुझे 100% यकीन है कि इस घर पर कैमरास तुमने नस्ब करवाए थे और इस बात की तह तक जाऊंगा मैं। अब तुम्हारी उल्टी गिनती शुरू। और हाँ, मुफाता पर अब तुम्हारी नज़र भी पड़ी तो याद रखना, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। बहुत जल्द तुम्हें मामू बनाऊंगा। मदम लहजे में इसको कहते हुए इससे अलग हुआ था। आलम का दिल क्या था कि इसे हरी आंखों से ही बसम कर दे। सदाकत सदाकत, ड्राइवर से कहो कि मौलवी साहब को छोड़ आए और ये आयना का पता करो कहाँ चली गई है ये लड़की, अशल ने अपने मुलाजिम को बुलाते कहा था और फिर मुफाता की तरफ मुतवज्जे हुआ था। मुफाता, तुम पूछ रही थी ना कि तुम्हारा निकाह अरबत से ही क्यों ज़रूरी है, तो ये निकाह नामा देख रही हूँ। ये अभी मैं इन सारे न्यूज़ चैनल्स को भेजूँगा जिन जिन चैनल्स पर तुम्हारी और अरबत की वीडियो चली थी। मगर इससे क्या होगा, एहसन ने इसकी बात काटते सवाल किया था। इससे यह होगा कि इस निकाह नामे की वजह से ये दोनों ऑफिशियली मियाँ बीवी हैं। तो अगर कोई भी न्यूज़ चैनल किसी भी मियाँ बीवी के पर्सनल्स वीडियोस अपने चैनल्स पर शेयर करता है तो ऑफिशियली इन पर हितक इज़्ज़त का दावा किया जाता है, जो कि मैं करूँगा। इसने मुस्कुराते हुए कहा था। अरबत इसकी बात सुनकर इसके दिमाग पर अश कर उठा था। एवं तो नहीं इसका यार गोरों के मुल्क में टॉप लॉयर स्टूडेंट होके झंडे गाड़ कर आया था। मगर आलम के पल्ले अब भी पूरी बात नहीं पड़ी थी। वो बड़े इन्हमाक से अशल को देख रहा था, हरी आंखों में ना समझी थी। मगर इससे तो साफ पता चले जाएगा कि निकाह इस इंसिडेंट के बाद हुआ है, एहसन ने कहा था। नहीं एहसन भाई, क्योंकि निकाह नामे पर दिन तारीख साल दर्ज होता है, वक्त नहीं। अब निकाह इस वक्त से 2 घंटे पहले हुआ हो या बाद में क्या फ़र्क पड़ता है। इसने गोया सबकी समातों को हैरान किया था। खुद आलम भी इसकी जहानत पर हैरान हुआ था। चूँकि वीडियो में मुफादा अरबत के साथ थी, इसीलिए निकाह भी अरबत के साथ ज़रूरी था। अगर आलम के साथ होता तो ना तो इसकी इज्जत बरकरार रहती ना हमारी साख। इसीलिए मैं अरबत से निकाह पर जोर दे रहा था। अब देखना, जिसने भी ये सब किया है वो भुगतेगा,
क्योंकि इस निकाह नामे की मेल और इन न्यूज़ चैनल पर केस की मेल मैं इन सारे न्यूज़ चैनल्स को भेजूंगा जिन्होंने ये खबर चलाई है। वो खुद से केस को ख़त्म करने के लिए भारी मुआवजे की पेशकश करेंगे, जो कि मैं कबूल भी करूंगा। और फिर वो अपनी न्यूज़ चैनल्स पर हमसे यानी सफ़ीर इंडस्ट्रीज़ और सिकंदर इंटरप्राइजेस और मुफादा असफर से माफ़ी की खबर अगले 24 घंटे तक मुसलसल चलाएंगे। इस दौरान मेरी इनसे डिमांड होगी कि वो कोई भी कमर्शियल अपने चैनल पर ऑन एयर नहीं करेंगे, जिससे इनको मज़ीद नुकसान होगा। तो फ़ायदा किसका हुआ, एहसन भाई हमारा या जिसने ये चाल चली इसका? अचल की बातें सुनकर आलम के माथे पर नन्ही नन्ही पसीने की बूंदें चमकी थी। इसकी हालत एकदम से ख़राब हुई थी, जिसको अरबत ने बहुत इंजॉय किया था। अब इसे पक्का यकीन हो गया था कि यह सब आलम का किया धरा है। वासिफ, आलम ने ज़ेर लब कहा था। अब इसे वासिफ ही इस सब से निकाल सकता था। वो जाने के लिए उठा था। तुम कहाँ चले? आज यहीं रुक जाओ, हनी के कमरे में सो जाओ। हनी शायद मेरे कमरे में है आज, आलम के उठते ही एहसन ने कहा था। नहीं एहसन भाई, मेरी सुबह एक अर्जेंट मीटिंग है, कहते वो रुका नहीं था, चले गया था। अरबत तुम भी घर जाओ मुफादा को लेकर, एहसन ने अरबत से कहा था। मगर एहसन भाई, मुफादा ने कुछ कहना चाहा था। मुफादा, 4 माह का वक्त मैंने तुम दोनों को एक साथ रहकर एक दूसरे को समझने का दिया है। ऐसा करो, आज यही रुक जाओ गेस्ट हाउस में, सुबह चले जाना घर, अशल ने मुफादा से कहा था। और मुफादा इसकी किसी भी बात का जवाब दिए बगैर गुस्से से उठती गेस्ट रूम की तरफ बढ़ गई थी। बेस्ट ऑफ लक, एहसन थम्स अप करता अपने कमरे की तरफ बढ़ा था। गालिब भी उठकर गेस्ट रूम की तरफ बढ़ी थी। तुम किधर? तुम्हारा कमरा उधर है, एहसन ने पीछे से गालिया को आवाज़ देते कहा था। मगर मैं वो मुफादा, गालिया इसे रश करने दो, इसके लिए ज़रूरी है। इसकी बेवकूफ़ी देखते अशल ने ज़रा रोब से कहा था। जब ही वो इसकी बात सुनकर अपने कमरे की तरफ चली गई थी। ये सब क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये सब कुछ तुझसे मैं कल पूछूंगा। अभी फ़िलहाल इसे ज़रूरत है तुम्हारी ध्यान से। ये ना हो कल की न्यूज़ में ये खबर ब्रेक हो, सिकंदर इंटरप्राइजेस के एकलौते बेटे अरबत सिकंदर को इसकी बीवी ने पहली रात कत्ल कर दिया, अशन ने मुस्कुराते हुए कहा था। आसार तो यही लग रहे हैं, अरबत भी हंसा था। वैसे साले कुत्ते, तेरा थप्पड़ अधूरा है मुझ पर, सूद समेत वापस करूँगा। आज का दिन ही शायद मेरे पिटने का था। पहले तो तुझसे जलील हुआ, फिर दोबारा आकर मुफादा एहसन भाई और तुझसे पिटा, इसने अशल को घूरते कहा था। बेटा तेरी हरकतें जेल जाने वाली हैं, जबकि मैंने तुझे बचा लिया। बजाय मेरा शुक्रिया अदा करने के तू मुझे इतने अजीब अलक़ाबात से नवाज रहा है। अशल ने इसकी गर्दन दबाई थी जब ही वो गर्दन छुड़वा कर भागा था। एहसन कमरे में जाकर लेटा था जब किसी और वजूद को बेड पर महसूस किया था। आह मेरी जान हनी, इसने हाथ बढ़ाकर इसकी कमर में हाथ डाला था और इस वजूद को खींच कर अपने करीब करते हग में लिया था। दोनों के चेहरे एक पल में करीब आए थे। एहसन के हाथ में किसी के घुंघरियाले लंबे बाल आए थे। अंधेरे में इसने किसी नाजुक वजूद को अपनी बाहों में महसूस किया था और इसी वजूद का चेहरा करीब होते ही इसकी सांसों को अपनी सांसों पर महसूस करते इसने इसके गाल पर हाथ रखा था। कहा था हनी, मुकाबिल वजूद की आंखें एक लम्हे में खुली थी और इतनी ज़ोरदार चीख मारी थी इसने कि तकरीबन एहसन अपने बेड से उछलता नीचे गिरा था। फिर खुद को संभालते, खुद को उठाते इसने आईना की दूसरी चीख सुनी थी, जो इसके कान के पर्दे फाड़ने को काफ़ी थी। एहसन ने हाथ बढ़ाकर लाइट ऑन की थी। सामने बेतरतीब होलिये में आईना बेटी चीखे जा रही थी। तुम, एहसन पूरी ताकत से चिल्लाया था। अपने अपने कमरों में जाते अरबत और अशल वहीं रुके थे। क्या कर रही हो, पागल हो, क्यों चीखे जा रही हो? एहसन ने आगे बढ़कर इसके मुंह पर हाथ रखते इसकी आवाज़ बंद की थी। आह, आईना ने दोनों हाथ से इसका हाथ अपने मुंह से हटाने की कोशिश करते दबी दबी फिर से चीख मारी थी, मगर वो बुरी तरह से इसके हाथ हटाती अपने मुंह से फड़फड़ा रही थी। वो भी अपना पूरा जोर लगाकर इसकी कोशिश नाकाम बना रहा था। इससे ये तो हुआ था कि इसकी चीखों का तसलसल रुका था। एहसन की पोजीशन ये थी कि वो बेड पर घुटना रखे, इसके गर्दन में बालों के पीछे से हाथ डाले इसको कैद किए हुए था, जबकि दूसरे हाथ से मजबूती से इसका मुंह बंद किया हुआ था।
وہ چیخے جا رہی تھی۔ چپ کر جا میری ماں، کیوں مجھے اس عمر میں ذلیل کروانا ہے؟ احسن نے اس کی طرف غصے سے دیکھتے کہا تھا۔ سالے بوڑھے ٹھرکی، ایک بار مجھے چھوڑو تو صحیح، تیری عزت کا کچرا نہ بنایا تو دیکھنا۔ آئینہ نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے سوچا تھا، کہہ نہیں سکی تھی۔ آئیڈیا، آئینہ نے سوچتے ہی اس کے پیٹ پر ٹانگ ماری تھی، جس سے وہ دوہرا ہوتا اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکا اور اس کے اوپر ہی گر گیا تھا۔ اس کا سر بری طرح سے آئینہ کے سر سے ٹکرایا تھا، جس کو برداشت وہ نہیں کر پائی تھی۔ تب بھی آنکھوں میں آنسو آئے تھے، مگر اس کے منہ پر احسن کی پکڑ کم نہ ہوئی تھی۔ مدھم اندھیرے میں احسن نے اس کی بھوری آنکھوں میں پانی بھرتے دیکھا تھا، گھنی پلکیں پانیوں سے گیلی ہوئی تھی، براؤن آنکھوں کی کشش اسے اپنی طرف کھینچنے لگی تھی۔ آئینہ نے دیکھا تھا وہ اس کے چہرے کے اوپر جھکا ہوا تھا، اس کی بھویں ہلکی خمدار اور بھری بھری تھی، تیکھی ناک سے نکلتی سانسیں اس کے چہرے پر جھلسا رہی تھی، آنکھوں میں بیک و غصہ اور ایموشنز تھے، جیسے کسی بہت اپنے کے قریب آنے پر دل کو راحت ملی ہو، اور وہ راحت اس کی آنکھوں سے عیاں تھی۔ آئینہ پل بھر میں اس کی آنکھوں میں ڈوبی تھی، وہ یک ٹک اسے دیکھ رہا تھا، اور پلکیں تو آئینہ نے بھی نہیں جھکائی تھی، جھپکائی تھی۔ یہ پہلی بار تھا کہ وہ کسی مرد کے اتنا قریب تھی، اس کے لمس کو اس نے اپنی ہڈیوں میں سرایت کرتے محسوس کیا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں کھوئے ہوئے تھے۔ جب آئینہ کو کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دی تھی، اس نے اپنے دانتوں سے احسن کے ہاتھ پر بائٹ کی تھی۔ احسن نے اپنا ہاتھ فوراً درد کی شدت سے پیچھے کیا تھا، اور آئینہ زور سے چیخی تھی۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ اشل نے کمرے میں داخل ہوتے ہی لائٹ آن کرتے کہا تھا، اور سامنے کا منظر دیکھ کر ہکا بکا رہ گیا تھا۔ احسن آئینہ کے اوپر جھکا ہوا اشل کی طرف دیکھ رہا تھا، جبکہ آئینہ اس کے نیچے دبی ہوئی اپنے دونوں ہاتھ اس کے سینے پر رکھے اسے خود سے ہٹانے کی کوشش کر رہی تھی۔ احسن بھائی اٹھ جائیں، لڑکی ہے، بکری نہیں، کیوں زخمی کرنا ہے؟ اربت نے ہنسی کنٹرول کرتے احسن کا ہاتھ پکڑ کر اسے اس پر سے اٹھنے کی مدد کی تھی۔ کیا ہو رہا ہے یہ سب؟ احسن نے سچویشن کو دیکھتے بڑبڑاتے ہوئے کہا تھا۔ یہی تو میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کیا ہو رہا ہے یہ سب؟ اشل نے سینے پر ہاتھ باندھتے احسن کے کھوجتی نظروں سے دیکھتے بیڈ کی طرف اشارہ کرتے کہا تھا۔ مجھے کیا پتا، یہ لڑکی نہیں، آئینہ نام ہے میرا، اور اشل تمہارے بھائی نے مجھے ہراس کیا ہے، اس ٹھرکی بڈھے کو تو میں چھوڑوں گی نہیں۔ آئینہ نے آگے آتے اپنے بازو کوہنی تک کرتے ہاتھ کا پنج بناتے احسن کی طرف جاتے کہا تھا۔ ٹھہر جا لیڈی ڈان۔ اشل نے اسے بازو سے پکڑ کر پیچھے کو کھینچا تھا۔ کیا میں نے آپ کو کچھ ٹائم پہلے یاد نہیں کروایا تھا کہ آپ ابھی تازہ رنڈوے ہوئے ہیں؟ مگر پھر بھی آپ نے، اشل نے افسوس سے سر ہلایا تھا۔ رنڈوا کیا ہوتا ہے؟ آئینہ نے ناسمجھی سے پوچھا تھا۔ وہ جو اب شاید یہ رہنا نہیں چاہتے، اربت نے میسنی نظروں سے احسن کو دیکھتے کہا تھا۔ احسن بھائی آپ بھی، آپ سے یہ امید نہیں تھی مجھے، پیچھے سے مفادہ کی افسوس بھری آواز آئی تھی۔ نہیں مفادہ، میں نے یہ سب، احسن کو ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ کسی کٹہرے میں کھڑا ہوں۔ کہا بھی تھا تمہیں کہ چپ کر جاؤ میری ماں، احسن نے آئینہ کے سامنے غراتے ہوئے کہا تھا۔ وہ چپ کر جاتی تاکہ آپ اس کا فائدہ، غالیہ بھی کہیں پیچھے سے نکلتے بولی تھی۔ فائدہ نہیں، یہ میرا استعمال کر لیتا، کہتا ہنی جانم کس می، آئی ایم ویری ہنگری، لیٹس میک ٹونائٹ ہاٹی ہاٹی۔ آئینہ نے صرف ایک لفظ سچ بولا تھا، ہنی، باقی کے سارے لفظ تو احسن کے پلک نے بھی نہیں کہے ہوگے کبھی ہانیہ کو۔ یہ تو پھر وہ نمونہ تھی جو زبردستی اس کے گلے پڑا تھا۔ ہاٹی کا مطلب ہوتا ہے گرم۔ بابا یہ رات کو گرم کیسے بناتے ہیں؟ پیچھے سے ہنی اپنے ٹیڈی بیئر کو گلے سے لگائے آنکھیں ملتے آیا تھا اور سوال کیا تھا۔ یعنی آئینہ کی چیخی اتنی دلخراش تھی کہ سب کو اکٹھا کر لیا تھا اس نے۔ صداقت رہ گیا ہے، اس کو بھی بلا لو، احسن نے دانت پیستے کہا تھا۔ ہنی کا سوال سن کر اربت اور اشل کے لبوں پر مسکراہٹ آئی تھی، جبکہ احسن کے گلے میں گلٹی ابھری۔ اشل نے ہنی کو اٹھا کر اس کے گال پر چٹا چٹ پیار کرتے اس کے ماتھے پر بکھرے بال پیچھے کیے تھے۔ کچھ نہیں پیارے، تیرے ابا
جوان ہو رہے ہیں۔ اشل نے احسن کی طرف آنکھ ونک کرتے کہا تھا، اللہ اللہ، ایک بچے کے ہوتے ہوئے تم نے مجھے ہراس۔ شٹ اپ آئینہ، اس سے آگے کچھ کہتی احسن چلایا تھا۔ میرا تو دل ہی ٹوٹ گیا، اس گھر میں ایک سے بڑھ کر ایک کھلاڑی ہیں، یعنی احسن بھائی۔ آپ بھی مفادہ نے مجھے دل سے کہا تھا اور کمرے میں چلی گئی تھی۔ مفادہ ہنی کو ساتھ لے کر جاؤ، اربت نے پیچھے سے آواز دی تھی۔ یہ نکاح کے بعد پہلی بات تھی جو اس نے مفادہ سے کہی تھی۔ حکم ایسے چلا رہے ہیں جیسے نکاح نہیں کیا، غلام خرید لیا ہو۔ ڈائریکٹ بلا رہا ہے۔ اس نے پیچھے مڑ کر گھورا تھا اربت کو۔ بیوی کو ڈائریکٹ ہی بلاتے ہیں، اس کی سوچ پڑتے وہ اس کی گھوری کو نظر انداز کر گیا تھا اور اسے بولا تھا، لائے اشل بھائی۔ آگے بڑھتے اشل نے ہنی کا ہاتھ پکڑتے اس نے ہنی کو لے کر اس کے کمرے کی طرف قدم بڑھائے تھے۔ اور تم نکلو میرے کمرے سے، اور تم نکلو میرے گھر سے باہر، آئینہ کو دیکھتے احسن نے کہا تھا۔ اچھا اب میں نکلوں تمہارے گھر سے؟ تھوڑی دیر پہلے تمہاری بات مان لیتی تو مجھے تم صبح تک نہ بخشتے۔ اس نے بھی پورا پلان بنا لیا تھا اسے ذلیل کروانے کا۔ ویسے احسن بھائی، آپ سے اتنی ڈینجرس فلجری چھوڑنے کی امید نہیں تھی، اربت نے کہا تھا۔ یار بکواس کر رہی ہے، احسن آئینہ کی طرف جھپٹا تھا جبکہ اس کو اربت نے پکڑ کر پیچھے سے پکڑا تھا۔ میں بکواس کر رہی ہوں؟ ہاں، تم نے مجھے اپنے قریب کر کے حگ نہیں کیا تھا، میرے کان میں ہنی نہیں کہا تھا، وہ بھی اس کے اوپر جھپٹی تھی۔ اسے اشل نے پیچھے سے پکڑا تھا۔ دونوں آمنے سامنے ایک دوسرے کو مارنے کے در پر تھے، جبکہ دونوں کو اربت اور اشل پیچھے سے پکڑ کر روکے رہے تھے۔ ہاں میں نے کیا مگر دیکھا، اشل مان گیا تمہارا بھائی۔ مجھے انصاف چاہیے، میں آج اس کی ہڈی پسلی ایک کر چھوڑوں گی۔ وہ خود کو چھڑوانے کی کوشش کرنے لگی تھی، اور میں سیدھا تمہارے دماغ پر فائر کروں گا جو فضول اور واہیات سوچتا اور بکتا ہے۔ اربت کے کھینچنے کے بعد ہی احسن آؤٹ آف کنٹرول ہو رہا تھا۔ ہاں، اور تم جیسے ٹھرکی کو جیسے میں یہ موقع دے دوں گی۔ تم جانتے نہیں ہو مجھے، ابھی آئینہ تیمور ہوں میں، صبح ہی تم پر کیس کرواؤں گی۔ تمہاری بوڑھی روح میں جو جوانی کا کیڑا گھس رہا ہے نا، اس کا علاج اچھے سے حوالات میں ہوگا۔ وہ ابھی آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی تھی۔ تم پہلی فرصت میں نکلو میرے گھر سے، ہمیں تم جیسی اسسٹنٹ نہیں چاہیے۔ اشل فائر کرو اسے، وہ تپا تھا۔ تم میرے باس نہیں ہو، ایگریمنٹ سائن ہوا ہے۔ اشل کی ایسی کی تیسی، جو مجھے فائر کرے۔ وہ بھی غرائی تھی۔ انف، اشل چلایا تھا۔ تم یہاں کیسے آئی؟ آئینہ کا بازو چھوڑتے اس نے پوچھا تھا۔ یہ میڈم میری اجازت کے بغیر میرے بیڈ پر سو رہی تھی، اور ہاں تو سونے کے لیے تمہاری اجازت لینی پڑے گی۔ وہ اس کی بات کاٹتے پھر سے بولی تھی، دیکھو تم سونے کے لیے نہیں، میرے بیڈ کو استعمال کرنے کے لیے میری اجازت لینی ہوگی۔ اور میں بات کر لوں احسن بھائی؟ اشل نے کہا تھا دانت پیستے ہوئے۔ ایک ڈرامہ ختم نہیں ہوتا، دوسرا شروع، وہ زیر لب بڑبڑایا تھا۔ تمہیں کیا ضرورت تھی کسی بھی کمرے میں گھس کر سونے کی؟ اشل نے آئینہ کی طرف دیکھتے روب والے لہجے میں کہا تھا۔ واہ واہ، اب میں تم سے پوچھوں، تمہیں کیا ضرورت تھی مجھے آدھی رات نیند سے اٹھانے کی اور پھر دھمکی دینے کی؟ جب ایسا کرو گے تو میں ایسے ہی ہوں گی، کہیں بھی گر کر سو جاؤں گی، کیونکہ مجھے اپنی نیند نہیں برداشت ہوتی۔ وہ بھی ناک سے مکھی اڑاتے بولی تھی۔ اسے بولو مجھ سے سوری بولے، احسن نے اس کی بات ختم ہوتے کہا تھا۔ کس خوشی میں سوری؟ ہاں، ایک تو میری موجودگی کا غلط پہلے نہیں اٹھایا تھا فائدہ، اب اٹھاؤں گا۔ اس کی بات کو کاٹتے احسن نے اس کو بازو سے پکڑ کر کھینچا تھا۔ تبھی آئینہ کی بجائے اس سارے معاملے میں چپ کر کے کھڑی غالیہ کی چیخ سب کے کان میں پڑی تھی۔ اب تمہیں کیا ہوا ہے؟ اشل نے ضبط کرتے پوچھا تھا۔ احسن بھائی، آئینہ کی عزت ٹوٹنے لگے ہیں، اس نے بھرائی آواز میں کہا تھا۔ ہاؤ کیوٹ! اس کی بات سن کر اربت نے بتی سی نکالتے کہا تھا۔ اف، غالیہ غالیہ غالیہ! اشل نے ہاتھوں کی مٹھیوں کو بھینچتے اپنا غصہ کنٹرول کرتے اس کا نام پکارا تھا اور غصے سے اربت کو دیکھا تھا جو میزنی ہنسی ہنستا جا رہا تھا۔ جی، غالیہ نے اشل سے کہا تھا۔ ابھی اور اسی وقت اپنے کمرے میں جاؤ، اشل کا ضبط جواب دے رہا تھا۔ مگر مجھے اسے بچانا ہے احسن بھائی سے، غالیہ نے آئینہ اور احسن کی طرف بڑھتے کہا تھا۔ ہاؤ بریو
वेरी इम्प्रेसिव भाभी, अरबत फिर से बोला था। अब की बार सारे दांतों की नुमाइश करते इसने इसकी बहादुरी को खराज तहसीन पेश किया था। तेरे दांत तोड़ दूंगा मैं, कमीने इंसान, अशन ने गालिया को बाजों से खींचते एक तरफ करते अरबत को घूरते कहा था, जो पूरा मज़ा ले रहा था सिचुएशन का। और आप छोड़ें इसे, क्यों इस उम्र में जवानी के शौक पाल रहे हैं? इसने आईना को इससे पीछे किया था। तुम्हें मैं बूढ़ा लगता हूँ? एहसन तो सदमे में ही चला गया था अशल की बात सुनकर। लगने वाली क्या बात है, आप हैं, इसने सुकून से तपाया था एहसन को। और तुम? अब वो आईना की तरफ बढ़ा था। शुक्रिया, वैसे मैं कराटा एक्सपर्ट हूँ। इस बूढ़े की हिम्मत भी नहीं थी मेरी हवा को छूता। आयना ने हाथ झाड़ते कहा था। और तुम क्यूटी, थैंक्स, तुम मेरी वजह से रोई? इसने आगे बढ़कर गालिया के गले लगते इसके गाल पर चटपट किस की थी। तुम दूर रहो इससे, मुझे नहीं पसंद ये सब, अशर ने माथे पर बल लाते इसे पीछे किया था गालिया से। ओह पोजेसिव हस्बैंड, अशल तुम मुझे बताओ ये मासूम चिड़िया कैसे फंसाई? वो सुकून से बेड पर पाँव ऊपर करते बैठी थी। क्या ज़रूरत थी एहसन भाई मक्खियों के छत्ते में हाथ डालने की? मुझसे शेयर कर लेते, अगर पसंद थी तो हम मिलकर कुछ प्लान करते, अरबत ने एहसन के करीब झुकते कहा था। बकवास बंद करो अपनी, इसने हंसते अरबत को घूरा था। उतरो मेरे बेड से, एहसन ने इसके हाथ पकड़कर इसे उठाया था। जा रही हूँ, नेक्स्ट टाइम मुझसे आप कहकर बात करना, आयना ने एहसन की आंखों में आंखें डालते कहा था। जैसे तुम्हें तो बहुत तमीज़ है, एहसन का दिल कर रहा था गर्दन दबोच कर दे इसकी। बस बहुत हो गया, फिलहाल आयना तुम कहीं नहीं जा रही हो, वो भी इस वक्त। तुम और गालिया मेरे रूम में जाकर लेटो, अशद ने आयना की तरफ देखते कहा था। अरे यार कुछ नहीं होता मुझे इस वक्त, मुझे आदत है बचपन से लड़ने की, अकेले रहने की, इसने कहा था। न जाने क्यों एहसन को इसकी आवाज़ में दुख महसूस हुआ था, और सिर्फ इसने नहीं, वहाँ मौजूद हर शख्स ने ये लहजा महसूस किया था। नहीं अभी तुम जाओ, गालिया के साथ इस वक्त नहीं जाने दूंगा मैं, एंड इट्स माई ऑर्डर, इसने इस बार ज़रा सख्त लहजे में कहा था। चलो यार क्यूटी, आयना ने गालिया के कंधे पर हाथ रखते कहा था और इसे लिए आगे बढ़ी थी। दूर रहकर पहले भी बताया था, अशन ने गालिया का कंधे से आयना का हाथ हटाते कहा था। ओ ओके ओके, कहते वो हंसी थी और चली गई थी। क्या था ये सब, अशन ने इसके जाते ही एहसन से कहा था। मैस, वो गुस्से से चबाते हुए बोला था। देख रही हैं हानिया भाभी, आपके जाने के बाद आपके शौहर कैसे कैसे गुल खिला रहे हैं। तौबा तौबा, अरबत ने कमरे की छत की तरफ देखते मासूम आवाज़ बनाते कहा था। तेरी तो रुक, एहसन इसकी तरफ लपका था और वो एक जस्ट में बाहर निकला था अपनी मार के डर से। अशन ने नफ़ी में गर्दन हिलाई थी। सो जाए एहसन भाई, इससे पहले कि कोई नवाचन चढ़ जाए, अशल कहते साथ बाथरूम की तरफ बढ़ा था। तुम दोनों निहायत नालायक और जाहिल औलादे हो, एहसन ने बाथरूम के दरवाजे पर तकिया फेंका था। वैसे एहसन भाई मज़ा तो आया होगा इतनी नज़दीकियों से, सांसें तो तेज़ हुई होगी। इससे पहले कि वो लेट था, दरवाजे की ओर से अरबत ने निकल कर फिर से फुलझड़ी छोड़ी थी। ठहर जा तू, बचेगा नहीं अब, वो दरवाजे की तरफ बढ़ा था। जब अरबत ठग से दरवाज़ा बंद करता अपने कमरे की तरफ बढ़ा था। वो नफ़ी में से हिला था, बेड पर लेटा था, आंखें बंद की थी। अब मुझे आईना समझकर चिमटना चाहिएगा, अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल में रखना, अशन ने करीब लेटते कहा था और मध्यम सा मुस्कराया था। आज आप वैसे भी इस लड़की की वजह से फीलिंग्स आउट ऑफ कंट्रोल हो रही हैं, एहसन ने खींच कर इसे अपने करीब किया था। आह मैं ऐसा लड़का नहीं हूँ, मेरी इज्जत गई, इसने एहसन को हक करते कहा था। मेरा 6 फुट का बच्चा, एहसन ने इसके माथे पर लब रखते कहा था। लव यू भाई, कहते अशन ने सुकून से आंखें बंद की थी। वो अब सोना चाहता था। लव यू टू, कहते असन ने भी आंखें बंद की थी। एक खूबसूरत रात का अख्ताम हुआ था। असद तुम्हें मेरी मदद करनी होगी। सबा इस वक्त असद के सामने बैठी हुई थी। मगर सबा, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि मैं इसे मोहब्बत करने लगा हूँ। इसकी खातिर मैंने अपनी सारी गलत हरकतें छोड़ दी हैं। इसने मुझे बिल्कुल बदल दिया है। मैं इसके पाँव पड़ जाऊँगा, इसे कहूँगा कि एक बार मुझे एक बार अपने दिल में जगह देने की कोशिश तो करें।
اس نے تشنگی سے کہا تھا، کیا فائدہ اس زبردستی کا؟ تم وہی سب کرنے جا رہے ہو جو میں نے کیا ہے۔ سیراب کے پیچھے بھاگنا بے وقوفی ہے، اس لیے کیوں نہ اپنی محبتوں کو امر کرے۔ اسد دینے والا جذبہ زیادہ عظیم ہوتا ہے۔ پلیز ایک بار اپنی چاہت خدا کے سپرد کر کے تو دیکھو۔ دیکھنا اگر تمہارے نصیب میں ہوئی تو وہ رخ پھیرنا جانتا ہے۔ اس نے اسد کو سمجھاتے کہا تھا۔ اسد نے سامنے بیٹھی لڑکی کو دیکھا تھا۔ اس کی سمجھ آ گیا تھا کہ وہ اپنے جذبے سے کئی زیادہ باہمت اور حوصلہ لڑکی ہے۔ کیا وہ اس کے پیچھے چل کر اس جذبے تک پہنچ سکتا ہے جو اس نے پایا ہے؟ وہ ٹھیک ہی تو کہہ رہی تھی، چاہتوں کو رب کے سپرد ہی کرنا چاہیے۔ ہاں، محبت سے دستبرداری بہت مشکل ہے، سوچ کر بھی دھڑکنیں رکنے لگتی ہیں، مگر جب سامنے بیٹی صنف نازک ایسا کر سکتی ہے تو ایک مرد ہوتے ہوئے وہ کیوں نہیں؟ پھر اس کی ریاضت تو سالوں پر محیط ہے، جبکہ وہ تو چند دنوں کا پجاری ہے۔ کیا سوچا پھر تم نے؟ صبا نے اسے کسی سوچ میں گم دیکھتے کہا تھا۔ یہی کہ شاید تمہارے پیچھے چلنے سے میری محبت کو بھی عروج مل جائے۔ بولو کیا کرنا ہوگا؟ اس نے حامی بھرتے کہا تھا۔ گریٹ، تھینک یو۔ وہ خوش ہوئی تھی۔ دیکھو، میں نے مدیحہ سے کہا ہے کہ تم نے مجھے پرپوز کیا ہے اور میں بھی اب صفی کے پیچھے کتنا بھاگوں گی، اسی لیے میں نے تمہارے پرپوزل کو ہاں کر دی ہے۔ بس جب تک صفی اور اس کے شادی نہیں ہو جاتی ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ رہ کر محبت کا ڈرامہ کرنا ہے۔ بولو ساتھ دو گے؟ اس نے ہاتھ آگے کرتے اسے ساری بات بتائی تھی اور وہ مان گئی۔ اسد نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے پوچھا تھا، بڑی مشکل سے اب بس اسے پروف کرنا ہے۔ کل صفی کو بلوایا ہے انکل نے گھر پر، بس ہمیں ایک کیوٹ کپل بن کر جانا ہے۔ اس نے اسد کو اگلا پلان بتایا تھا۔ ڈن کہتے اسد نے ویٹر کو آواز دی تھی۔ اس نے سارا کا سارا کھیل پلٹ دیا۔ عالم پھنکارا تھا واصف کے سامنے جاتے ہوئے۔ میں خود حیران ہوں سر، میں نہیں جانتا وہ کیسے اس بازی کو پلٹ گیا۔ اور تو اور اس وقت سے سب نیوز چینلز والے فون کر کے دماغ چاٹ گئے ہیں کہ نکاح نامے کی کاپی اور کیس کی کاپی ان کو میل کر دی گئی ہیں۔ اب ہمیں ان سارے نیوز چینلز کو منہ بند کرنے کے لیے پیسہ دینا ہوگا۔ ہم بری طرح سے پھنس گئے ہیں۔ اگر ان کے منہ بند نہ کیے تو وہ ہمارا پول بھی کھول سکتے ہیں۔ میرا دماغ بند ہو چکا ہے بالکل۔ یہ بیسات تو ہم پر ہی الٹ گئی ہے، کچھ فائدہ نہیں ہوا، الٹا نقصان ہوا۔ واصف حد سے زیادہ پریشان لگ رہا تھا۔ یہ تمہارا آئیڈیا تھا نا واصف؟ تم کچھ بھی نہیں سوچتے، بس کر گزرتے ہو۔ اب مجھے کروڑوں کا نقصان ہوگا۔ عالم نے ہری آنکھوں سے اس کو گھورتے اس کا گریبان پکڑتے اس کے منہ پر پنچ مارا تھا۔ سر میں نے تو اپنی طرف سے اچھا ہی سوچا تھا، عالم نے منہ سے نکلتے خون کو صاف کرتے کہا تھا۔ نہیں عالم، تم نے اس لیول کا نہیں سوچنا تھا جس لیول پر وہ کمینہ اشل سوچتا ہے، اور یہ صرف اور صرف تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ اس کا غصہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا، ہری آنکھوں میں اشتعال تھا۔ میں بربادی دیکھنا چاہتا ہوں، اشل سفیر کی بربادی، اس نے سر جھکاتے کہا تھا اور سامنے پڑی کرسی کو پاؤں کی ٹھوکر سے الٹ دیا تھا۔ سر آئی پرومس، اب کی بار میں کچھ ایسا کروں گا کہ آپ خوش ہو جائیں گے۔ اس نے عالم کو تسلی دی تھی۔ نہیں چاہیے تمہارے مشورے، تم جو کر چکے ہو اس کو تو سنبھال لو۔ پہلے اس نے نفرت سے کہا تھا۔ سر آپ ایک بار مجھ پر یقین تو کر سکتے ہیں، اس نے پھر سے کہا تھا۔ وہ اربد میں اب ہانیہ کے بعد اس کی مری ہوئی شکل دیکھنا چاہتا تھا۔ جب اس کی آخری سانس ختم ہوگی تب میں تم کو دوبارہ وہ مقام دوں گا جو تمہارا پہلے تھے۔ اب کیا کرنا ہے کیا نہیں یہ تم پر ہے۔ آئی سمجھ، اب نکلو یہاں سے۔ اس کو گریبان سے پکڑ کر دروازہ کھول کر باہر پٹکتے کہا تھا اس نے، اور دروازہ اس کے منہ پر بند کیا تھا۔ اربد سکندر، تم مفادہ کو حاصل کر کے بھی لا حاصل رہو گے، کیونکہ عالم کا دل آ گیا ہے اس پر۔ رہی بات اشل سفیر، تمہاری تو تمہاری بیوی کو میں ضرور اپنی دوسری محبوبہ بناؤں گا تمہارے سامنے، پھر تمہیں عالم کی ہمت اور طاقت کا اندازہ ہوگا۔ تم دیکھنا، تمہاری سانسوں کو تمہارے سامنے چھینوں گا میں۔ بربادی تمہارا مقدر بنے گی، اور وہ دن دور نہیں جب میں تمہیں اپنے جوتے کی نوک کے نیچے بے بس دیکھوں گا۔ اس نے کمرے کی ایک ایک چیز کو پٹکتے اشتعال انگیز لہجے میں کہا تھا۔ پھر ڈرار میں سے ایک پیکٹ نکالا تھا۔ سفید صفوف کو ہتھیلی پر رکھ کر اس نے سگریٹ جلا کر اس کا نشہ اپنے اندر کھینچا تھا۔
खतरा खतरा जहर इसकी सांसों में सरायत करने लगा था। वो पुरस्कून होने लगा था। आलम मेरी जान, गिर जाओगे तुम, चोट लग जाएगी, यहाँ आओ। इसके कानों में अपनी माँ की आवाज़ आई थी। तुम्हारी आंखें मुझे सबसे ज़्यादा बुरी लगती हैं, काश इन पर मेरा इख्तियार होता। एक और आवाज़ इसके कानों में गूंजी थी। वो पुरस्कून होने लगा था। वो तुम्हारी माँ नहीं है, तुम नाजायज़ औलाद हो इसकी। एक और जुमला इसके कानों में गूंजा था। इसकी आंखों से आंसू का खतरा निकल कर बेड में जज्ब हुआ था। इसकी सांसें भारी होने लगी थी। वो अब पुरसुकून हो चुका था। हेलो सर, मैं इस वक्त असद और मदीहा के दोस्त सभा के पीछे बैठा हूँ। सर, जो बात मैं आपको बताना जा रहा हूँ इसे सुनकर आप खुश हो जाएंगे। अनीस सदाकत का बेटा असद अनीस करम बख्त की बेटी से मोहब्बत करता है, जबकि करम बख्त की बेटी किसी और से मोहब्बत करती है। जिससे करम बख्त की बेटी मोहब्बत करती है, इससे कई सालों से इसकी बेस्ट फ्रेंड भी मोहब्बत करती है। मगर कहानी में ट्विस्ट ये है कि इस बेस्ट फ्रेंड मदीहा के लिए अपनी मोहब्बत को छोड़ रही है, और असद को भी इस बात के लिए इसने राज़ी कर लिया है कि वो इसका साथ देगा और मदीहा को इसकी मोहब्बत दे दी जाए। फ़ोन पर मौजूद हाशिम मेहताब के कारिंदे ने इसे बताया था। हा हा हा, ये तो लव ट्रायंगल है, जैसा मेरे सोफिया और करम बख्त के दरमियान था। अच्छा ये बताओ, असद मान गया अपनी मोहब्बत दान करने के लिए? हाशिम मेहताब ने अपनी गद्दी खुजाते हरी आंखों से पूछा था। जी मान गया, इसके कारिंदे ने कहा था। काइंडनेस इन लोगों के खून में शामिल है। खैर, और कोई खबर? हाशिम मेहताब ने पूछा था। मजीद ये कि वो लड़का कल करम वक्त के घर जा रहा है। हाँ, सफ़ी है इसका नाम, और वही पर असद और सबा भी जा रहे हैं। फ़िलहाल मेरे पास यही खबर है, इसके कारिंदे ने बात ख़त्म करते कहा था। गुड, वेरी गुड, मुझे सफ़ी की सारी डिटेल्स 1 घंटे के अंदर अंदर चाहिए, इसने हुक्म करते फ़ोन रखा था। करम वक्त और अनीस सदाकत, तुम लोगों की उल्टी गिनती शुरू। कल के दिन तुम लोगों की ज़िंदगी का एक ऐसा सूरज बनकर उभरेगा जो कभी डूबेगा नहीं। हरी आंखों में गुस्सा लाते इसने एक बार फिर से गुद्दी गुजाई थी और फलक शिगाफ के का लगाया था। वो सोने के लिए लेटी थी जब इसका दरवाज़ा नॉक हुआ था। यस, इसने दोबारा से उठकर बैठते बालों में कैचर लगाते कहा था। सो तो नहीं गई थी बेटा? करम बख्त ने कमरे में आते कहा था। नहीं पापा, आप आए ना। मदीहा ने मुस्कुराते हुए इन्हें बैठने का कहा था। बेटा, कुछ ज़रूरी बात करनी थी, इसलिए मुझे इस वक्त आना पड़ा, और सबा बात हो नहीं पाती इसीलिए कि मेरी एक अर्जेंट मीटिंग है जिसके सिलसिले में मुझे कुछ देर हो सकती है। करम बख्त ने इसके पास बैठते कहा था। जी पापा, आप हुक्म करें, मदीहा ने ताबेदारी से कहा था। बेटा, कल मैं सफ़ी को घर पर बुलवा रहा हूँ। मैंने पिछले 2 दिन लगाकर इसके मुतालिक सारी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करवाई है, और मैं खुश हूँ कि इसकी तरबियत, इसकी गुज़िश्ता ज़िंदगी में कोई झोल नहीं है। इसका माजी शफाफ है आईने की तरह, और मुझे तुम्हारे इंतखाब पर खुशी है। करम बख्त ने बेटी का हाथ पकड़ते इसके चेहरे पर नज़रें जमाते पुरसुकून लहजे में कहा था। पापा, आप भी सबा के साथ मिल गए हैं, जबकि आप जानते हैं कि वो ये सब कुछ मेरी खुशी के लिए कर रही है। मैं ये भी जानती हूँ कि असद और वो ये सब मेरे लिए कर रहे हैं। प्लीज़ पापा, आप तो मेरा साथ दें, मैं इसकी खुशियाँ। नहीं मदिया, ऐसा कुछ नहीं है। इस मौजू पर मेरी बड़ी तफसील से बात हुई है सबा से। वो कहती है वो सफ़ी के पीछे भाग भाग कर थक चुकी है, अब इसे इसकी ज़िंदगी में आना है जो इसे इज़्ज़त दे और प्यार दे। और वैसे भी वो कहती है कि अगर सफ़ी से वो शादी करे भी ले तो वो इसे वहाँ वो मान और वो इज़्ज़त और प्यार नहीं देगा जिसकी इसे तवक्को है। इसीलिए वो अब इस सब से भागना चाहती हैं, और फिर असद इसके लिए वो सब कर रहा है जो वो सफ़ी से चाहती है। इसीलिए वो अब फैसला ले चुकी है। करम बख्त ने इसे समझाते हुए कहा था। पापा, क्या असद इसे खुश रख सकेगा? क्या मेरा सफ़ी को एक्सेप्ट करना इसको हर्ट तो नहीं करेगा? इसने कुछ सोचते हुए कहा था। बिल्कुल नहीं, क्योंकि मेरी जान, मोहब्बत करने वाले किसी को दुख नहीं कर सकते, दुखी नहीं कर सकते, और असद सबा से मोहब्बत करता है। इन्होंने गहरा सांस लेते कहा था।
थैंक यू पापा, आपने और सबा ने मुझे वो खुशी दी है जिसको शायद मैं सदियों तक संभाल ना पाऊँ। मुझे मेरी ज़िंदगी, मेरी मोहब्बत, मेरी खुशी देने का शुक्रिया। मदी ने खुश होते बाप के गले लगते कहा था, मेरी दुआ है मेरी जान, तुम हमेशा खुश रहो। जो लोग मुझे डस गए हैं वो कभी तुम्हारे इर्द गिर्द ना भटके। इन्होंने इसके माथे पर लब रखते कहा था, पापा क्या आप जानते हैं कि असद अनीस अंकल का बेटा है? इसने बाप के सीने से सर उठाते कहा था, जानता हूँ बेटा, बहुत पहले से, मगर शायद तुम्हें खुदा ने वक्त पर सीधी राह दिखा दी, वरना अगर तुम मेरे सामने असद से शादी की ख्वाहिश जाहिर करती तो मैं सारी ज़िंदगी तुम्हें इस चार दीवारी में कैद रखता, मगर इसके साथ कभी तुम्हें रुखसत न करता। करम बख्त ने अटल लहजे में कहा था, बाबा सोफिया पप्पो मर गई हैं और इस सब को बहुत अरसा गुजर चुका है। अनीस अंकल आपके ताया के बेटे हैं, आप खून हैं एक दूसरे का, फिर भी इतनी नफरत, इतनी कदूरत क्यों? पापा वक्त बदल चुका है, इसने करम बख्त को समझाते हुए पूछा था। वो जो मर चुकी है वो मेरी मोहब्बत थी, जो मुझसे ऐन निकाह वाले दिन दगा कर गई थी। वो मोहब्बत जिसे मैंने अपनी सांसों में खुशबू की तरह महसूस किया था, हर पल, हर लम्हे, हर वक्त। सोफिया ने अनीस से बात की थी कि मुझसे शादी नहीं करना चाहती, मगर अनीस ने मुझे इसकी भनक तक नहीं लगने दी और ज़बरदस्ती इसके साथ। अगर वो मुझे तब बता देता तो शायद मैं सोफिया को समझाकर, इसकी बात मानकर इसको अपनी मोहब्बत के लिए ख्याल कर लेता, मगर अनीस ने सब बिगाड़ दिया। इस ज़बरदस्ती के चक्कर में वो ऐन निकाह के वक्त मेरे मुंह पर कालिक मल कर चली गई थी। भरे गांव में करम बग की मंग इसको छोड़कर किसी और के साथ भाग गई। जहमगोइयाँ होने लगी और मैं मारे शर्म के सर उठाकर ना चल सका। मेरी इज्जत साग सब खत्म हो गया और पीछे बची मेरी मोहब्बत की टूटी किरचियाँ। ये सब बताते हुए करम पाक की आंखों में सख्ती थी। पापा, फिर कभी आपने अनीस अंकल से पूछा क्यों नहीं कि आखिर ऐसा क्या क्यों? क्या हुआ कि सोफिया पप्पू ने अगले दिन हवेली के दरवाजे पर आकर दम तोड़ दिए? क्यों नहीं पूछा कि ऐसा क्या हुआ कि मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी? वैसे भी सुना था कि इसे हवेली के दरवाजे के साथ देखकर अनीस ने इस पर गोली चलाई थी, या फिर शायद इसने खुद को खुद ही मार दिया। मगर जो भी हो, अल्लाह इसकी मग़फ़िरत करे। मेरे लिए इसकी मोहब्बत, और वो इसी दिन मर गए थे जिस दिन मुझे धुतकार कर वो हाशिम मेहताब का हाथ पकड़कर इस घर से निकली थी। करम बख्त ने इस वक्त को याद करते आंखें सख्ती से मींची थी। पापा, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है कि बात कोई और है, कुछ अलग है इस सब में। क्या आप इस सब को दोबारा से जानने की कोशिश? बस बहुत हुआ मदीहा, मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि अब इस टॉपिक पर हमारी बात नहीं होगी। मैं अब भी यही कह रहा हूँ, सालों पहले जो हुआ सो हुआ। अब ना तुम मेरा इस ख़ानदान से कोई रिश्ता है और ना ही तुम्हारा। असद को कल इस घर पर सिर्फ मैं सबा की वजह से बर्दाश्त करूँगा, क्योंकि वो तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड है। और वैसे भी बच्चों से मेरी क्या अदावत? वो बच्चा आएगा, घड़ी पल बैठे और चला जाएगा, मगर इस खानदान के साथ करीबी ताल्लुक़ कभी बहाल नहीं होंगे। सो ये बात यहीं पर ख़त्म। कल शाम 7 बजे सफ़ी आएगा। मेरी कल की मीटिंग है इस्लामाबाद की, तो मैं कल दोपहर की फ़्लाइट से इस्लामाबाद जाऊंगा, मगर मैं 7 बजे तक पहले घर आ जाऊंगा। तुम तैयार रहना। गुड नाइट। करम बख्त ने सबा की बात काटते हुए कहा था और फिर लंबे लंबे डग भरता चला गया था। हो गए पापा, इस ख़ानदान से ताल्लुकात भी इस्तवार होंगे। और रही बात अनीस अंकल की, तो अब इनसे बात मैं ख़ुद करूँगी। मैं सब ठीक कर दूँगी, क्योंकि मैं जानती हूँ कि वो आपके बेस्टी थे और आपका दिल मचलता है इतने सालों की दूरियों को ख़त्म करने का, मगर आप कुछ कर नहीं सकते। मगर मैं करूँगी इंशाल्लाह, मेरा प्रॉमिस है आपसे। मदीना ने पुख्ता दिल से कहा था। तभी इसका मोबाइल वाइब्रेट हुआ था।
کل کیا پہن رہی ہو؟ اس کے موبائل پر صبح کا میسج آیا تھا۔ ابھی ڈیسائیڈ نہیں کیا۔ اس نے بھی میسج ٹائپ کرتے سینڈ کیا تھا۔ کرنا بھی مت، ہم کل شاپنگ پر چل رہے ہیں، میں 12 بجے تک آ جاؤں گی۔ صبح کا اگلا میسج اس نے پڑھا تھا، مگر مدیحہ نے میسج سینڈ کیا تھا، نو اگر مگر 12 بجے تک ریڈی رہنا، میں چاہتی ہوں کہ تم کل سب سے زیادہ حسین لگو، کل ملتے ہیں، گڈ نائٹ۔ سوا نے میسج ٹائپ کرتے سینڈ کیا تھا، اوکے گڈ نائٹ۔ مدیحہ نے کہتے فون سائڈ پر رکھا تھا اور آنکھیں بند کی تھی۔ کل کی صبح اس کی زندگی کی حسین صبح ہونے والی تھی، ایسا اس نے سوچا تھا۔ وہ اور صفی کتنا دلکش ہونے والا تھا یہ سفر۔ شرم کے مارے اس کے گال دہک اٹھے تھے۔ آپ نے میرے لیے اتنا کچھ کیا ہے پاپا، اب میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ کو وہ سب لوٹاؤں جو آپ سے بچھڑ چکا ہے، اس نے سوچا تھا، اور پھر پختہ ارادہ کرتے ذہن میں 100 طرح کے منصوبے بناتی نیند کی وادیوں میں چلی گئی تھی۔ سر آپ نے بلایا؟ ہاشم مہتاب کے کارندے نے اس کے سامنے بیٹھتے کہا تھا۔ کیا پلان ہے کل کا؟ ہاشم مہتاب نے اپنے کارندے سے پوچھا تھا۔ سر کل انیس صداقت اور کرم بخت دونوں اسلام آباد جا رہے ہیں فارن ڈیلیگیشن کے سلسلے میں، اور سنا ہے یہ والی ڈیل پر ورک ان دونوں کی کمپنیز مل کر رہی ہیں۔ بے شک وہ دونوں ایک دوسرے کے حریف ہیں، مگر کام کے سلسلے میں انہوں نے کبھی پرسنل ایشوز کو درمیان میں آنے نہیں دیا ہے۔ زین نے ان کو سراہتے کہا تھا۔ ہاشم کے ماتھے پر بل نمودار ہوئے تھے۔ تم جانتے ہو زین، آج سے چند سال پہلے بھی میں نے ان کو توڑنا چاہا تھا۔ اس سب میں انیس صداقت نے اپنی بہن اور کرم بخت نے اپنی محبوبہ کو کھویا تھا، مگر میں تب بھی کامیاب نہیں ہو سکا تھا۔ تب بھی میں ان کے درمیان میں خلش پیدا کر سکا، مگر ان دونوں کو توڑ نہ سکا۔ مگر اب کی بار میں نے پلان بھی ایسا بنایا ہے کہ وہ دونوں نہ صرف ٹوٹیں گے بلکہ پوری دنیا کے سامنے ذلیل اور رسوا ہوں گے۔ ہاشم نے ہری آنکھوں سے زین کو دیکھتے پرسوچ انداز میں کہا تھا۔ سر کیا سچ میں آج تک کسی کو پتہ نہ چل سکا کہ صوفیہ کو گولی آپ نے ماری تھی؟ زین نے تجسس سے پوچھا تھا۔ میں نے کب نہیں؟ میں نے تو نہیں ماری، صوفیہ کی قسمت نے اسے مار دیا۔ انیس اور کرم بخت کی دوستی اور یاری اس پھول سی حسینہ کو کھا گئی۔ تمہیں میں بتا نہیں سکتا، چاندی کی طرح چمکتا جسم اور اس کی جوان حرارت۔ دیکھو میں اب بھی بات کر رہا ہوں نہ، تو مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے میں پھر سے جوان ہو رہا ہوں۔ کیا رات تھی وہ، خطرہ خطرہ پگھلی تھی وہ ان باہوں میں، کسی لاوے کی طرح۔ ہری آنکھوں نے چمکتی آنکھوں سے کہا تھا، جیسے اس کی آنکھوں کے سامنے سب منظر پھر سے لہرانے لگا ہو۔ سر آپ محبت کرتے تھے تو پھر مارا کیوں؟ زین نے اگلا سوال داغا تھا۔ میں نے کب کہا محبت تھی مجھے اس سے؟ ایک دن شاپنگ مال میں چلتے چلتے ٹکرا گیا تھا اس سے۔ انیس کو لگا میں اس کی بہن کو ہراس کر رہا ہوں، تب بھی کرم بخت اور انیس صداقت دونوں مجھ پر چڑھ دوڑے، پوری دنیا کے سامنے میری عزت کو لتاڑ کر رکھ دیا۔ نیوز چینلز پر میری مار دکھائی گئی، خبروں کی ہیڈ لائنز میں میری عزت کا تماشا بنا۔ اس دن میں نے سوچ لیا تھا کہ ان دونوں کی عزت کا تماشا نہ بنایا تو میرا نام بھی ہاشم مہتاب نہیں۔ یونیورسٹی گیا، گھر گیا، صوفیہ کا موبائل کیا، اس کو ہر جگہ فالو کیا، اپنے جال میں ایسا پھنسایا کہ پاگل کی بچی اعتبار کرنے لگی مجھ پر، اور اسی اعتبار کی مار اسے کھا گئی۔ اپنی گدی گجاتے اس نے صوفیہ پر ہری آنکھوں سے افسوس کیا۔ صوفیہ کی موت کے بعد آپ سے کسی نے پوچھ گچھ نہیں کی کبھی آپ کو اس کے قتل کے کیس میں؟ نہیں، بالکل نہیں۔ شروع میں مجھے ڈر تھا کہ وہ مقدمہ کریں گے مجھ پر، مگر پھر جب اس حویلی کی ملازمہ نے بتایا کہ اسے اسی وقت بغیر کفن دفن کے مٹی کے سپرد کر دیا گیا ہے اسی حویلی کے لان میں، تو میں حیران ہوا تھا۔ پھر سننے میں یہ بھی آیا کہ اس کے قبر پر فاتحہ تک نہیں پڑھتا کوئی، نہ ہی کوئی خطبہ لگایا گیا ہے۔ اس کی قبر بھی زمین کے ساتھ ملا دی گئی ہے۔ بس سب ملازم یہ جانتے ہیں کہ لان میں لگے نیم کے درخت کے نیچے وہ
बचपन है। और अनीस सदाकत ने कहा है कि सब ये मान लें कि वो लड़की ना इस घर में पैदा हुई थी और ना ही वो कभी इस घर का हिस्सा थी। ये भी सुनने में आया कि सोफिया की माँ भी रो रो कर इसकी जुदाई में हलकान होती मर गई, और बाप तो बहुत पहले मर चुका था, शायद तब जब अनीस 10 साल का और सोफिया 4 साल की थी। इसने इसे सारी बात बताई थी। इन सब में सबसे बुरा सोफिया के साथ हुआ। आई फील बैड फॉर हर, जैन ने अफसोस से कहा था। और शायद अब इससे भी ज़्यादा बुरा मदीहा और सबा के साथ होने वाला है। क्या तुमने सारी तैयारी कर ली? इसने जैन से पूछा था। जी सर, पूरी तैयारी हो गई। कल आपका काम ख़त्म होते ही मैं यहाँ से चला जाऊँगा, इसने अपनी तरफ से फुल ओके की रिपोर्ट देते कहा था। गुड, वेरी गुड। ये याद रखना, सबा करम बख्त के कमरे में और मदीहा अनीस सदाकत के कमरे में होनी चाहिए, और हम दोनों कहाँ होंगे? यू नो वेरी वेल, हाशिम मेहताब ने एक बार फिर से सब दोहराया था। डोंट वरी सर, आप जैसा चाहते हैं वैसा ही होगा। कल मिलते हैं फिर, कहते वो उठा था और हाशिम के सर के इशारे को देखते मुस्कुराता चला गया था। तुम नहीं जानते करम्बा, कल का दिन तुम्हारी बेटी की ज़िंदगी में एक ऐसा रुख ले आएगा कि तुम चाहकर भी ज़िंदा नहीं रह सकोगे। कल तुम दोनों इस्लामाबाद नहीं जाओगे बल्कि मेरे इशारों पर नाचोगे। हा हा हा। हरी आंखों में कमीनगी लाते वो किसी बिपरे नाक की तरह आंखों को घुमाता फलक चिकाव कहका लगाता सर कुर्सी की टेक से लगा गया था। फाती, ये लड़की कौन है? हनी ने मुफाता से पूछा था तो वो बेड पर लेट चुका था और मुफाता इसके बालों में हाथ फेर रही थी। अशल भाई की असिस्टेंट, इसने गीली पलकों को रगड़ते कहा था। मगर वो बाबा के रूम में क्यों थी और ये हॉट नाइट कैसे करते हैं? इसने एक बार फिर से पूछा था। बस बहुत हो गया हनी, फजूल चीज़ों को डिस्कस नहीं करते। वो बस गलती से बाबा के रूम में चली गई थी। अब बाकी जो भी क्वेश्चंस करने हैं वो तुम सुबह बाबा से करोगे। नाउ क्लोज योर आइज, मुफादा ने सख्त लहजे में कहा था। हेट यू, हनी ने इसके लहजे की तलखी को महसूस करते कहा था और आंखें सख्ती से बंद की थी। मुफादा ने झुककर इसके माथे पर लब रखे थे और हनी ने हाथ की पुछ से इसके लम्स को रगड़ा था अपने माथे से। मुफादा के लब हंसी में ढले थे। इस घर के सारे शहजादे एक से बढ़कर एक थे, मगरूर, बददिमाग और अपनी मर्जी करने वाले, इसने सोचा था और आंखें बंद की थी। मुफादा अरबत सिकंदर, इसके कानों में अपने नाम की पुकार हुई थी। डर के मारे आंखें खोली थी मगर इर्द गिर्द कोई नहीं था। कल की रात सोते वक्त कभी इसने सोचा भी नहीं था कि वो मुफादा असगर से मुफादा अरबत बन जाएगी। ये ज़िंदगी मोहब्बत करती भी थी और नहीं भी करती थी, छुटलाती थी और फिर मोहब्बत ने इसे ऐसे जकड़ के वो इसके पनाहों में ही आ गई थी, इसकी मलकियत में। तुम्हें खुद पर दस्तरस तो मैं कभी भी नहीं करने दूंगी अरबत सिकंदर। जिस आग में आज तुमने मुझे जलाया है, इसी आग में तुम्हें मैंने ना जलाया तो कहना बहुत पछताओगे तुम। मैं गालिया नहीं हूँ जो सब कुछ हालत के सुपुर्द कर दूंगी। तुम मुफादा असगर को जानते नहीं हो, कहते इसने खुद का गुस्सा अपने अंदर उतारा था। फिर साथ लेटते हनी को देखा था जो गहरे सांस ले रहा था, यानी वो नींद की आगोश में जा चुका था। गेस्ट रूम में रहती है मेरी जूती, तुम्हारे साथ पूरी रात उसे से चिपाते, इसने कहा था। फिर सारी लाइट्स ऑफ करके लैंप लाइट ऑन की थी और आंखें बंद करती नींद में चली गई थी।